साउंड ज्यादा क्लियर रहे. बैंडविड्थ का प्रॉब्लम ना हो. परफेक्ट, लेट्स डू दिस. ठीक है जी. थैंक यू जी. थैंक यू अर्जेश. थैंक यू वेरी मच फॉर द इंट्रोडक्शन. आई विल क्विकली स्टार्ट द प्रेजेंटेशन नाउ बिकॉज ऑलरेडी हमने कुछ टाइम लूज कर लिया है इंटरनेट बैंडविड्थ की वजह से. अगर आप हम ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं और अगर आपको ये वीडियो की कॉपी चाहिए हो तो काइंडली विजिट guddushani.com और वहाँ पे अपने आप को सब्सक्राइब कर लें. एंड वंस वी एडिट दिस वीडियो वी विल सेंड इट ओवर टू योर ईमेल आईडी. और इसके अलावा भी हम एक काफ़ी एक्सटेंसिव किस्म का एनेबलमेंट प्रोग्राम स्टार्ट कर रहे हैं जिसके सिलसिले में हमने ऑलरेडी अपनी ट्रेनिंग शुरू कर दी हैं. उन ट्रेनिंग्स के बारे में लेटेस्ट अपडेट्स लेने के लिए काइंडली सब्सक्राइब टू guddushani.com. आज मैं आप लोगों को इंट्रोड्यूस कराऊंगा डिज़ाइन थिंकिंग से और इसके बेनिफिट्स आपको बताऊंगा. डिज़ाइन थिंकिंग के बारे में मैं क्यों बात कर रहा हूँ इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड आप लोगों के लिए जानना ज़रूरी है बिकॉज बहुत सारे लोग इंडस्ट्री के अंदर गुड्डू शानी को एज फैशन फोटोग्राफर ही जानते हैं. क्विकली मैं इंट्रोडक्शन कराता चलूँ कि 15 ईयर्स के अपने कैरियर में वी स्टार्टेड इन 2005. वी स्टार्टेड एज फैशन फोटोग्राफर लेकिन हमने साथ साथ ब्रांड कंसल्टिंग भी की, एडवर्टाइजिंग मार्केटिंग में भी काम किया और पिछले 7 सालों से डिज़ाइन थिंकिंग और बिजनेस मॉडलिंग के थ्रू बिजनेसेस को, पाकिस्तान के बड़े बड़े बिजनेसेस को सोल्यूशन देते रहे हैं जिसके अंदर डेटा ड्रिवन क्रिएटिव, डेटा ड्रिवन मार्केटिंग सबसे मेजर रहा है और ये सब कुछ हम डिज़ाइन थिंकिंग के थ्रू ही करते रहे हैं. इस प्रेजेंटेशन में आगे जाके आपको अंदाज़ा होगा कि डिज़ाइन थिंकिंग एक्चुअली किसी के लिए भी सूटेबल है और कोई भी एक अच्छा डिज़ाइन थिंकर हो सकता है. सो इसलिए मैं भी इस मौजू के ऊपर बात कर रहा हूँ. ये प्रेजेंटेशन प्राइमरीली मैं उर्दू में कर रहा हूँ बिकॉज हमारे एनेबलमेंट प्रोग्राम का एक खास वैल्यू प्रोपोजिशन ये है कि हम चाहते हैं कि हमारे जितना इंटरनेशनल नॉलेज है, जितना हाई एंड नॉलेज है, वो हमारे पाकिस्तानियों को और हमारी अगली जनरेशन को उनके लैंग्वेज में उनको मिल सके और हम उसका एक ऐसा देसी किस्म का अडेप्ट बनाएं कि हर दूसरे इंसान को, हर दूसरे पाकिस्तानी को वो बात ज़्यादा से ज़्यादा समझ आ सके. ये 30 मिनट का सेशन होगा और थोड़ा बहुत प्लस माइनस हो सकता है. ऑलरेडी 10 मिनट लेट हो गए हम इंटरनेट की वजह से. सेशन ख़त्म होने के बाद हम 30 मिनट्स देंगे क्वेश्चन आंसर को और उसके अंदर हम आप लोगों के क्वेश्चन ले भी सकते हैं और उनको एड्रेस करने की कोशिश भी करेंगे. ड्यूरिंग द सेशन आई थिंक मैं ज़्यादा कंसंट्रेशन अपनी प्रेजेंटेशन पे कर रहा हूँ और क्वेश्चंस की स्क्रीन को ज़्यादा देख नहीं पाऊँगा तो हो सकता है कि प्रेजेंटेशन के दरमियान में अगर आप लोगों के कोई क्वेश्चंस हों तो मैं उनको रिप्लाई कर ना सकूँ प्रॉपरली. सो इसलिए आई विल जस्ट स्टार्ट द प्रेजेंटेशन एंड देन हम 30 मिनट्स के बाद जो है इसके ऊपर फिर क्वेश्चन आंसर का सेशन करेंगे. डिज़ाइन थिंकिंग को अब अगर आसान अल्फाज में ऐसे समझ लें कि जैसे दुनिया का हर शख्स अगर डिज़ाइनर की तरह सोचने लग जाए या क्रिएटिव लोगों की तरह सोचे तो कितनी ज़्यादा इनोवेशन पैदा होगी दुनिया में और जितनी इनोवेशन होगी उतनी ही इकोनॉमिक एक्टिविटी पैदा होगी. आप समझ सकते हैं कि हर नए काम या हर नए आइडिया जब भी होता है, जब भी कोई नया बिजनेस स्टार्ट होता है या जब नया कोई आइडिया स्टार्ट होता है तो अपने साथ बहुत सारे लोगों के लिए कारोबार की डिफरेंट अपॉर्चुनिटीज लेकर आता है, बहुत सारे लोगों के लिए एक जॉब अपॉर्चुनिटीज पैदा होती हैं. इनोवेशन इकोनॉमी को जगाने के लिए या बूस्ट करने के लिए जो सब्जेक्ट इस्तेमाल होता है उसे डिज़ाइन थिंकिंग कहा जाता है. वैसे तो इसके लिए दुनिया में कई डिग्रीज और हाई एंड कोर्सेज मौजूद हैं मगर इसका बुनियादी ताल्लुक माइंडसेट से है, यानी सोचने के तरीके से. जो आपको अगर बात समझ आ जाए तो 30 मिनट में पूरे का पूरा माइंडसेट बदला जा सकता है. इसीलिए आज मैं ये कोशिश करूंगा कि इन 30 मिनट्स में आपको ये बात उर्दू में और ज़्यादा से ज़्यादा देसी तरीके से समझा सकूं ताकि इससे ज़्यादा लोग बेनिफिट उठा सकें. आज इसके बुनियादी ढांचे को अगर आप समझ लें तो इस बेसिक स्ट्रक्चर, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर ऑफ डिज़ाइन थिंकिंग के थ्रू भी आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट हो सकता है और इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाया जा सकता है. सो डिज़ाइन थिंकिंग है क्या? डिज़ाइन थिंकिंग नाम है प्रॉब्लम्स को बेहतर तरीके से रिजॉल्व करने का. डिज़ाइन थिंकिंग नाम है बेहतर तरीके फाइंड आउट करने का क्राउड विजडम के थ्रू.
یعنی کہ بہت ایک انسان کے سوچنے کی بجائے دو انسانوں کے چار انسانوں دس انسانوں کے سوچنے کے بجائے ایک کراؤڈ کے وزڈم کو استعمال کر کر بہتر طریقہ نکالنے کا نام ہے ڈیزائن تھنکنگ. اس کی بہت ساری ڈیفینیشنز ہیں, آپ اگر اس کو گوگل کریں گے تو آپ کو ڈیزائن تھنکنگ سبجیکٹ کی بے تحاشا ڈیفینیشن ملیں گی, اور بہت سارے لوگ اس کو اپنے اپنے ایکسپیرینسز کے مطابق ڈفرینٹ سے ڈیفائن کرتے ہیں. میں نے کوشش کی ہے کہ میں بہت ساری چیزوں کا ایک خلاصہ بنا کے آپ کو پریزنٹ کروں. اسی طرح سے ڈیزائن تھنکنگ نام ہے بڑی بڑی پرابلمس کو ریزالو کرنے کا. ڈیزائن تھنکنگ کا سبجیکٹ لوگوں کی چھوٹی بڑی پرابلمس کو سمجھنے پہ فوکس کرتا ہے, اور پھر کولیبریٹو کریٹیویٹی کے ذریعے یعنی کہ کراؤڈ نالج کے ذریعے اس پرابلم کو حل کرنے کا بیسٹ پاسبل حل نکالتا ہے. ڈیزائن تھنکنگ جدت پسند سوچ کا نام ہے, یعنی کہ انوویٹو تھنکنگ. ڈیزائن تھنکنگ ایک متبادل طریقے سے کام کرنے کا بھی نام ہے, یعنی کہ آلٹرنیٹ تھنکنگ. اسی طرح سے ڈیزائن تھنکنگ سے جو بہت زیادہ لوگ بینیفٹ اٹھاتے ہیں وہ نیا آئیڈیا بنانے کا بینیفٹ اٹھاتے ہیں, اور اپنے بزنس کو کم خرچے میں کرنے کا بینیفٹ اٹھاتے ہیں. یہاں اس جگہ پہ جب میں یہ کہتا ہوں کہ ڈیزائن تھنکنگ کا سبجیکٹ لوگوں کی چھوٹی بڑی پرابلمس کے سمجھنے پہ فوکس کرتا ہے, تو ڈیزائن تھنکنگ میں جب میں لوگوں کا لفظ استعمال کرتا ہوں تو لوگوں سے مراد عام انسان ہیں, کسٹمرز ہیں, یوزرز ہیں, آپ خود بھی ان لوگوں کا حصہ ہیں. سو لوگ یعنی کہ عام انسان, کسٹمرز, یوزرز اور مختلف طرح کے انسان. ڈیزائن تھنکنگ انسان کی ضرورت یا پرابلم کو مرکز بناتا ہے, یعنی کہ جو اس کا جو سینٹر ہے پوری سبجیکٹ کا وہ ہیومنز ہیں, وہ انسان کی پرابلمس اور انسان کی ضرورتیں ہیں. اور چاہے یہ کریٹیویٹی ہو, چاہے انوویشن ہو, نیو پروجیکٹس ہوں, نئے پروڈکٹ ڈیزائن کرنی ہو یا پھر نئی سروسز ڈیزائن کرنی ہو, ان ساروں کا جو سینٹر ہے وہ ڈیزائن تھنکنگ کے مطابق انسان ہے, یا انسان کی پرابلمس ہیں یا انسان کی ضرورتیں ہیں. اس کو نئے پروجیکٹس بنانے کے لیے, نئی پروڈکٹس بنانے کے لیے, نئی سروسز یا سولوشنز ڈیزائن کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے, جن سے ایک بڑے اسکیل پہ اکنامک ایکٹیویٹی کریٹ ہوتی ہے. دوسرا بڑا مسئلہ جو یہ حل کرتا ہے وہ ہے کاروبار کرنے کی کاسٹ. اگر ہم صرف اپنے لوگوں کا مائنڈ سیٹ فرٹائل کر لیں کہ سوچنے کے متبادل طریقے بھی ہو سکتے ہیں, یعنی کہ ڈیزائن تھنکنگ کو اگر استعمال کرنے لگ جائیں اور ہم اپنے پاکستانیوں کا صرف مائنڈ سیٹ چینج کر دیں کہ یار وہ عام سے عام چیز کو ڈیزائن تھنکنگ کے تھرو سوچنا شروع کر دیں, تو ایک لیبر سے لے کر ایک مزدور سے لے کر ایک سی او تک اس قابل ہو جاتا ہے کہ وہ ایک جمع ایک دو کہنے کے بجائے ایک جمع ایک گیارہ سوچنے لگ جاتا ہے. یعنی کہ ڈیزائن تھنکنگ کی اتنی پاور ہے کہ یہ ہر انسان کو اس قابل بناتی ہے کہ وہ مختلف طریقے سے سوچنے لگ جاتا ہے. آگے بڑھنے سے پہلے اس کی ایک ڈیزائن تھنکنگ کی ہسٹری پہ ایک تھوڑی سی نظر ڈالتے ہیں, جو کہ بالکل وہ والی ہسٹری نہیں ہے جو ہم کتابوں میں پڑھتے ہیں اور جو ہمیں یاد کرنی پڑتی ہے. اس کی ہسٹری بہت انٹرسٹنگ ہے, بیکاز اس کے تھرو آپ کو یہ اندازہ ہو جائے گا کہ آپ خود بھی کتنے طاقتور انوویٹو سوچ کے مالک ہو سکتے ہیں, بیکاز ہر انسان ہی انسان اس طرح سے اللہ تعالیٰ نے اس کو پیدا کیا ہے کہ وہ کریٹیو ہی ہوتا ہے. انسان کریٹیویٹی کی یعنی کہ تخلیق کی, انوویشن کی مشین ہے, جو ہر وقت کسی نہ کسی طرح اپنے مسئلے یا اپنی کوئی ضرورت حل کر رہا ہوتا ہے, یا پھر کسی مسئلے یا ضرورت میں دوسروں کی مدد کر رہا ہوتا ہے. اگر آپ ایک لمحے کے لیے سوچیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ آپ کے دن کا یا ہفتے کا زیادہ وقت کچھ نہ کچھ ریزالو کرنے میں گزرتا ہے. ہم مسلسل صدیوں سے یہ کام کر رہے ہیں, اور چاہے آپ اسٹوڈنٹ ہوں, چاہے آپ پروفیشنل ہوں, چاہے آپ بزنس مین ہوں, یا پھر آپ کی صرف آپ کی مزدور ہوں, یا پھر آپ کی صرف اور صرف گھرداری کرنے والی خاتون ہوں, انسان کا سروائیور اللہ تعالیٰ نے صرف اور صرف کریٹیویٹی میں رکھا ہے. آپ تھوڑی دیر کے لیے, ایک سیکنڈ کے لیے اگر یہ سوچیں کہ آپ سارا دن کیا کام کرتے ہیں یا آپ سارا ہفتہ میں کیا کام کرتے ہیں, تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ آپ تھرو آؤٹ پرابلم سالونگ کر رہے ہوتے ہیں,
اور جب جب جس جس پرابلم میں پھنستے ہیں تو ہر وقت اپنے ارد گرد کے لوگوں سے مشورہ کرتے ہیں یا پھر اس کو خود سے ریزالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یعنی کہ آپ ہر وقت کریٹیویٹی کر رہے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا ہی اس طرح سے کیا. اس کی مثال کچھ اس طرح سے لیتے ہیں کہ جب سروائیول کا, جیسے میں نے ذکر کیا کہ اپنے سروائیول کے لیے انسان کو کریٹیویٹی کرنی ہی پڑتی ہے, تو اس کی ایگزامپل آپ ایسے لے لیں کہ جب انسان پیدا ہوا پری ہسٹورک پیریڈ کے اندر, تو انسان کو کھانا پکانے کے لیے آگ جلانے کی ضرورت پڑی یا سردی سے بچنے کے لیے آگ جلانے کی ضرورت پڑی, تو اس نے پتھر سے آگ جلانے کا طریقہ ایجاد کر لیا. پھر انوویشن کرتا رہا اور فائنلی ماچس کی تیلیوں تک آ گیا, میچ باکس بنا لیا. اور پھر جب اوون کا زمانہ آ گیا تو اوون کو تیلی سے جلاتے ہوئے جب ہاتھ جلا تو اوون کے لیے لائٹر ایجاد کر لیا. اسی طرح سے کسی زمانے میں جو ہے وہ قافلوں میں سفر کرتا تھا, اونٹوں پہ سفر کرتا تھا. اونٹوں پہ سفر میں کیونکہ بہت زیادہ ٹائم لگتا تھا, کاروبار بڑا اس کے لیے, اس کا دماغ نے اس کو پرابلم ریز کی اس کے لیے اور اس نے سولوشن گاڑی کی صورت میں نکالا. اور صدیوں تک گاڑیاں, میں لیکن ناٹ شیور کہ گاڑیاں کتنی صدیوں سے چل رہی ہیں, لیکن ڈیکیڈز کی ڈیکیڈز ہو گئی ہیں کہ گاڑیاں جو ہے پیٹرول پہ چل رہی ہیں. اور فائنلی جب اس نے اتنی زیادہ ترقی کی اور اس نے اور انوویٹیو طریقے سے سوچنا شروع کر دیا, تو اس نے ٹیسلا جیسی بغیر پیٹرول کے الیکٹرانک کار بنا لی, جو کہ نہ صرف پیٹرول کے بغیر چلتی ہے اور بلکہ ڈرائیور کے بغیر بھی چلے گی. سو یہ انسان کے ذہن کی طاقت ہے. اسی طرح سے اگر ہم ریسنٹ ایگزامپلس میں دیکھ لیں تو اوبر کریم بڑی بڑی پرابلمس کو اس نے حل کیا ٹیکنالوجی کے تھرو. اور اگر میں نے صرف ایک ایگزامپل ادھر آپ کے لیے پریزنٹ کی ہے کہ کس طرح سے خواتین کو لوکلی ٹریول کرنے کا پرابلم ہوتا تھا پاکستان میں, تو اگر آپ دیکھیں کہ ایک ٹیکنالوجی یعنی کہ ایک ایپ نے کتنا بڑا پرابلم ریزالو کیا ہے, اور نہ صرف پرابلم ریزالو کیا ہے بلکہ اس کے ساتھ ہی ساتھ اتنی بڑی اکنامک ایکٹیویٹی کریٹ کر دی ہے کہ لاکھوں لوگوں کا روزگار لگ گیا. اسی طرح سے جب ہم کسی بھی انوویشن کی بات کرتے ہیں, جیسے میں نے پہلے بھی اس کا ذکر کیا کہ انوویشن اکانومی میں ڈیزائن تھنکنگ کے تھرو اکنامک کریٹیویٹی ایکٹیو ہو جاتی ہے. آپ سوچیں کہ جب ٹیسلا گاڑی بنی ہوگی یا بننا شروع ہوئی تو اس کے لیے پیچ بھی چاہیے ہوگا, اس کے لیے سیٹ کور بھی چاہیے ہوگا, اس کے لیے ایکسیسریز بھی چاہیے ہوں گی, اور اس طرح سے کئی انڈسٹریز ٹیسلا کی اکانومی کے ساتھ جڑ گئی. کئی انڈسٹریز گاڑیوں سے ریلیٹڈ اوبر اور کریم کے ساتھ جڑ گئی, اور انوویشن کرتے کرتے اوبر اور کریم بھی ایک ہو گئے. سو انوویشن کی کوئی لمٹ نہیں ہے. روز اتنی ساری کریٹیویٹی کرنے کے باوجود آلموسٹ ہر شخص یہ سوچتا ہے کہ وہ کریٹیو نہیں ہے, حالانکہ ایسا نہیں ہے. اللہ نے ہر انسان کو کریٹیو ہی پیدا کیا ہے پیدائشی طور پہ. جو سوچتے بھی ہیں کہ وہ کریٹیو ہو بھی سکتے ہیں, لیکن ان کا خیال یہ ہوتا ہے کہ کریٹیو صرف اور صرف آرٹسٹ, ڈیزائنر, میوزیشین یا آرکیٹیکٹس وغیرہ لوگ ہوتے ہیں, جبکہ حقیقت یہ ہے کہ ہر شخص ہی کریٹیو ہے اور کریٹیولی ہی سوچتا ہے. جیسے کہ پتھر سے آگ بنانے والا انسان, اس کے پاس تو کوئی ڈیزائن کی ڈگری نہیں تھی, نہ ہی پہلا جہاز بنانے والا کوئی ڈیزائنر تھا, اور نہ ہی بل گیٹس کے پاس آرٹ یا ڈیزائن کی کوئی ڈگری تھی. ان سب نے اپنی قدرتی ابیلٹیز کو استعمال کر کے صرف اور صرف جدت پسند سوچ یعنی کہ انوویٹو ذہنیت کے تھرو, صرف اور صرف اپنے انوویٹو مائنڈ سیٹ رکھنے کی وجہ سے انہوں نے اپنی آگے بڑھے, نئی نئی چیزیں بنائی اور اتنی بڑی بڑی دنیا کے اندر اکنامک ڈسرپشنز کی. سو اب تک میرا خیال ہے کہ جتنے بھی لوگ اٹینڈ کر رہے ہیں ان سب کو اپنے پری ہسٹورک باپ دادا سے لے کر اب تک یہ اندازہ ہو گیا ہوگا کہ یار وہ بھی کریٹیو ہے, اور وہ بھی کریٹیو ہو سکتے ہیں بیکاز وہ سارا دن روز ہی کریٹیولی پرابلمس کو ریزالو کر رہے ہوتے ہیں. سو یہ ضروری نہیں ہے کہ میرے جیسے لوگ جنہوں نے آرٹ اور ڈیزائن کے اندر ڈگری لی ہو یا کریٹیو ہوں اور 15 سال کریٹیو پریکٹس کرتے رہے ہوں, اسے وہی کریٹیو ہے. سو آج سے آپ اپنے ذہنوں میں کریٹیو کی ڈیفینیشن بدل لیں, بلکہ کوئی آرٹسٹ یا کوئی ڈیزائنر اگر زیادہ پھونکاں دکھائے آپ کے سامنے تو اس کو ثابت کریں کہ یار میں تم سے بڑا کریٹیو ہوں. لیکن ٹائم کے ساتھ ساتھ آہستہ آہستہ جو جو انڈسٹریلائزیشن بڑھتی گئی, جو جو کیپیٹلزم بڑھتا گیا, تو انسان کے اندر انڈیویجولزم نے جنم لیا اور ایک کیش 22 سچویشن پیدا ہو گئی.
دنیا کے اندر. سو یہ کیچ 22 سچویشن کو میں تھوڑا سا بھی بریف کرتا ہوں کہ یہ سچویشن ہے کیا, کیونکہ اس کو سمجھنا بڑا ضروری ہے. انڈیویجولزم اور حالات کی وجہ سے بہت سارے لوگ آہستہ آہستہ اپنی ہی سوچ کے دائرے میں پھنستے جا رہے ہیں اور پھنستے چلے گئے اوور ڈیکڈز, اور انسان کا انوویٹو طریقے سے سوچ کے مسائل کو حل کرنے کا پیٹرن تھوڑا سا ڈفرینٹ ہو گیا. اور آہستہ آہستہ یا تو وہ اپنے آپ کو پھنے خان سمجھنے لگ گیا, جو کہ بہت کامیاب ہوا, اور وہ یہ سمجھنے لگ گیا کہ یار میرے سے بہتر کوئی نہیں سوچ سکتا. اور جو کہ مسئلوں میں پھنس گیا عام انسان, وہ بھی یہ سمجھنے لگ گیا کہ یار میرے سے کچھ نہیں ہونا. سو ایک کیچ 22 سچویشن کریٹ ہو گئی. اس کی مثال آپ ایسے سمجھیں کہ 23 سال کا انسان جاب لینے جاتا ہے تو اسے یہ پوچھا جاتا ہے کہ تمہارے پاس ایکسپیرینس ہے یا نہیں ہے. وہ کہتا ہے کہ یار ایکسپیرینس لینے کے لیے تو جاب ڈھونڈ کرنا چاہتا ہوں. اب جسٹ امیجن کہ ایک سسٹم ڈیزائن ہوا ہوا ہے جس کے مطابق 23 سال والا بچہ بغیر ایکسپیرینس کے جاب نہیں کر سکتا. سو یہ وہ ایک وقت کے ساتھ ساتھ سسٹمز ایسے بن گئے, ایسی سوچ بن گئی کچھ لوگوں کی, ایسی ریکوائرمنٹس انہوں نے ڈیولپ کر لی کہ جس کے اندر ہی وہ پھنس گئے اور بے وقوفی کرنے لگ گئے. حالانکہ جسٹ امیجن کہ وہی 23 سال کا بچہ, اس کو جس کو جاب نہیں مل سکتی ایک باکسڈ سسٹم کی وجہ سے, وہ کتنا ہو سکتا ہے کہ ذہین ہو اور وہ کتنی زیادہ ترقی لے کر آ سکے اسی کمپنی کے لیے. اسی طرح سے سب جانتے ہیں کہ پیسے بنانے کے لیے پیسے خرچ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے, مگر سوال یہ ہے کہ پیسے خرچ کرنے کے لیے بھی تو پیسے ہی کی ضرورت ہے, تو وہ پیسے کہاں سے آئیں گے. سو یہ ایک کیچ 22 سچویشن ہے. سو یعنی کہ اس طرح کے سچویشن جس میں آپ جو مرضی کر لیں, آپ کا جو مرضی ہو جائے, آپ کا حل کوئی نہیں نکلتا. اسی لیے یہ ایک صرف ایک اصطلاحاً یہ لفظ استعمال ہوتا ہے کیچ 22 کا. جب ہم عام طور پہ بزنسز کے اندر سچویشن دیکھتے ہیں تو ہمیں آج کے دور میں بڑی چھوٹی کمپنیز کے اندر صرف اور صرف مائنڈ سیٹ کی وجہ سے بہت زیادہ کیچ 22 سچویشن نظر آتی ہے. لوگوں کے پاس پیسہ ہوتا ہے, بڑے بڑے کاروبار ہوتے ہیں, انفراسٹرکچر ہوتے ہیں, لیکن وہ ایک آئیڈیا کی تلاش میں ہر وقت ہوتے ہیں کہ وہ کس طرح سے پیسے خرچ کر کے مزید پیسے بنا سکیں. دوسری طرف کوئی بہت ہی اچھا آئیڈیا دے دے تو عجیب سوال کرنا شروع ہو جاتے ہیں, کیونکہ وہ اپنے ذہن کے ڈبے میں اتنا پڑ چکے ہوتے ہیں, اتنا انہوں نے اپنے آپ کو ذہن کے ڈبے میں بند کر لیا ہوتا ہے کہ وہ اگلے کا آئیڈیا سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتا ہے. تو ان کے جو پہلے ہی سوالات ہوتے ہیں کسی کا بھی بڑا زبردست انوویٹو آئیڈیا سننے پہ, جو ان کے سوال ان کے ذہن سے نکلتے ہیں, وہ اس طرح کے ہوتے ہیں کہ یار اس پہ تو کتنا پیسے لگیں گے, یہ تو بہت مہنگا ہو جائے گا, یا اس میں تو بہت سارے لوگوں کو جو ہے وہ ہمیں ہائر کرنا پڑے گا, اس کا تو بڑا خرچہ ہوگا, یہ کیسے ہو سکتا ہے, ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا. یہ ہم سارے جو انوویٹو ٹائپ کے لوگ ہوتے ہیں ان کو روز مرہ کی بنیادوں پہ یہ سوال سننے کو ملتا ہے. یہی سچویشن ذاتی زندگی میں بھی ہوتی ہے, اور یہی سچویشن میجورٹی ٹیچرز کی بھی ہوتی ہے, اور ایگزیکٹلی یہی سچویشن میجورٹی باسز کی بھی ہوتی ہے. وہ اپنے ذہن کے ڈبے میں سے باہر سوچنے کی نہ صرف جسارت کرتے ہیں, نہ ہی کسی کو اور کوئی اجازت دیتے ہیں. سو یہ اس کلیکٹیولی اس کو ہم ساری سچویشن کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کو باکسڈ تھنکنگ کہہ سکتے ہیں, ڈبے میں بند سوچ کہہ سکتے ہیں آپ اس کو. ڈیزائن تھنکنگ آپ کو اس ڈبے سے نکل کے سوچنے کی طاقت دیتا ہے. وہی سب کریٹیویٹی جو آپ روز زندگی بھر کرتے رہے ہیں اور روز کرتے ہیں, صرف اس کو ایک انفراسٹرکچر یعنی بنیادی ڈھانچے کے مطابق کرنا شروع کر دیں تو رزلٹ بالکل بدل جاتا ہے. یعنی یہ حال ہے کیچ 22 سچویشن سے نکلنے کا, یہی حال ہے خالی. یعنی کہ آپ صرف یہ سوچیں کہ کریٹیویٹی تو آپ پہلے ہی کر رہے ہیں اور روز کر رہے ہیں, سارا دن کر رہے ہیں, سارا ہفتہ کر رہے ہیں, اگر وہی کریٹیویٹی اگر آپ تھوڑا سا ایک انفراسٹرکچر کی بیس پہ یا ایک خاص طریقے سے کرنے لگ جائیں گے تو پھر کیا ہوگا کہ آپ اس کیچ 22 سچویشن سے نکل جائیں گے اور ترقی ہی ترقی ہوگی. سو اب ہم چلتے ہیں کہ یہ ڈیزائن تھنکنگ کا انفراسٹرکچر یعنی کہ ڈیزائن تھنکنگ کا پروسیس ہے کیا.
इस डायग्राम को देख के जो लोग इसको नहीं समझ पा रहे तो वो बिल्कुल ना घबराएं, क्योंकि आगे चल के ये काफी इलस्ट्रेट हो जाएगी। ये डिजाइन थिंकिंग के 5 स्टेप हैं जो कि एक तरतीब से चलते हैं और एक तरतीब से बिल्कुल भी नहीं चलते। ये मैं अभी आगे चल के आपको इसके ऊपर ब्रीफ करता हूँ। पहला मरला है रिसर्च का, यानी तहकीक का, इन्वेस्टिगेशन का, जिसको आप एम्पेथाइज भी कहते हैं। एक डिजाइन थिंकिंग की ज्यादातर किताबों में इसके लिए लफ्ज एम्पेथाइज भी इस्तेमाल होता है, एम्पेथी। चाहे आप कोई नया आइडिया बनाना चाहते हो या आइडिए को करने के लिए उसके तरीकों को ऑप्टिमाइज करना चाहते हो, यानी कि प्रोसेसेस को ऑप्टिमाइज करना चाहते हो, अगर आप नया आइडिया बनाना चाहते हैं तो मेरी खास टिप ये है कि इंसान को आने वाली प्रॉब्लम्स को देखना शुरू कर दें। अपने इर्द गिर्द लोगों को देखें कि उनको क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं, आपकी कम्युनिटी को क्या प्रॉब्लम्स हैं, आपके मुल्क में क्या प्रॉब्लम्स हैं, और फिर ये मैयर करें कि आपके इर्द गिर्द के लोग उन प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करने के लिए या उन प्रॉब्लम्स के को रिएक्ट करने के लिए उनका अपना अभी का पैटर्न क्या है, जिनका वो मसला या डिमांड है उनके बारे में और उस मसले के बारे में प्रैक्टिकल तहकीक करें। प्रैक्टिकल इन्वेस्टिगेशन करने की जरूरत होती है इस स्टेज के ऊपर। बेस्ट तो ये है कि आप खुद एक्सपीरियंस करें उसको, जाके उस कम्युनिटी में जाएं, उन लोगों में जाएं, कस्टमर्स में जाएं, लोग, अगेन मैं उसको रीडिफाइन करता हूँ कि लोग सारी, ये कोई सोशल कॉज की यहाँ पे खाली बात नहीं हो रही, यहाँ पे यूजर्स की भी बात हो रही है जो कि आपकी ऐप यूज कर रहे हैं, यहाँ पे कस्टमर्स की भी बात हो रही है जो कि आपसे परचेज कर रहे हैं, यहाँ पे लोगों की बात हो रही है जिनके मसलों को आप हल कर सकते हैं, जिनकी नीड्स को भी हल कर सकते हैं, उनकी वॉन्ट्स को भी हल कर सकते हैं। सो काइंडली ये अपने जहन में बिठा लेगा कि ये सिर्फ और सिर्फ कोई सोशल वर्क की बात नहीं हो रही। लेकिन इसमें ट्रिक ऑफ ट्रेड बहुत इंटरेस्टिंग बात यह है कि दुनिया की तहकीक ये बताती है कि जितनी बड़ी प्रॉब्लम्स दुनिया ने रिजॉल्व की हैं वो इंसानी प्रॉब्लम्स हैं, और जितनी बड़ी प्रॉब्लम रिजॉल्व की है उतना ही उन्होंने बिजनेस को स्केल किया। तो अगर हम इसको थोड़ा सा इस कॉन्टेक्स्ट में देखें, ह्यूमैनिटी के कॉन्टेक्स्ट में देखें और कारोबार से निकल के देखें, तो कारोबार के अंदर कितना ज़बरदस्त ट्रिक ऑफ ट्रेड इजमाया जा सकता है कि हम सिर्फ और सिर्फ ह्यूमन की प्रॉब्लम्स को स्टडी करें कि यार वो बसों में औरतों को जाना पड़ता है, भाई को मोटरसाइकिल पे बिठा के सुबह सुबह बस स्टॉप पे छोड़ना जाना पड़ता है, अब एक आधी कौम जो है वो अपनी बहन को स्टॉप पे यूनिवर्सिटी जाने के लिए छोड़ने के लिए डेडिकेट हुई है, एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। इसी तरह से कम्यून का प्रॉब्लम है, उस प्रॉब्लम को आपकी ऐप ने रिजॉल्व किया। सो अगर आपने इंस्पिरेशन लेनी है और नया बिजनेस स्टार्ट करना है, नए आइडियाज बनाने हैं, तो अपने इर्द गिर्द ह्यूमन प्रॉब्लम्स को स्टडी करना शुरू कर दें। ये बेहतरीन ट्रिक ऑफ ट्रेड है। फिर उस कम्युनिटी के अंदर घुल जाएं, उन यूजर्स के साथ जाएं, खुद उसको एक्सपीरियंस करें कि सब कुछ अगर आप प्रैक्टिकली नहीं करेंगे और ऑफिस में बैठ के या घर में बैठ के हाइपोथेटिकली अंदाजे लगाएंगे तो आपका प्रोजेक्ट कभी भी सक्सेसफुल नहीं हो सकेगा। सो पहली फेज है डिजाइन थिंकिंग के प्रोसेस की, अंडरस्टैंडिंग, रिसर्च, तहकीक, ह्यूमन रिसर्च। फिर अगला स्टेप है डिफाइन करना, अपनी सारी तहकीक को लिख लें, और जैसे लिखना भी ना आता हो वो अपने जहन में उसको रजिस्टर कर लें। उन सारी प्रॉब्लम्स को प्रायोरिटी के मुताबिक 1 से 5 तक नंबर दे दें, यानी कि उनकी तरतीब दे लें कि नंबर 1 टॉप प्रायोरिटी या सबसे ज्यादा प्रॉब्लम कौन सी है, सेकंड कौन सी है, थर्ड कौन सी है। इस तरह से अपनी सारी तहकीक में से 5 बड़ी प्रॉब्लम्स निकालें। ये आप अपने एक्सपीरियंस के साथ भी कर सकते हैं, बिकॉज आप लोगों को मिले हैं, आपने खुद से वो इन्वेस्टिगेशन की है, उनके साथ टाइम गुजारा है, तो और उनकी मदद से भी कर सकते हैं। इन 5 में से टॉप की 3 प्रॉब्लम्स को, यानी कि टॉप की 3 प्रॉब्लम्स को पकड़ लें और ये तहैया कर लें कि आपने उनको हल करना है। ये 3 भी हो सकती हैं, ये 2 भी हो सकती हैं, और अगर प्रॉब्लम का बहुत बड़ी प्रॉब्लम है तो वो एक भी प्रॉब्लम रिजॉल्व की जा सकती है। अब बारी है उस मसले को क्राउड नॉलेज के जरिए हल करने की, आइडियाज बनाने की। कुछ लोगों को इकट्ठा करें जो कि आपके कलीग हो सकते हैं, फ्रेंड्स हो सकते हैं, घर वाले हो सकते हैं, वो लोग हो सकते हैं कि जिनसे आपने वो प्रॉब्लम सुनी है, यानी कि आपके कस्टमर्स, आपके यूजर्स। फिर बगैर सोचे समझे आइडियाज बनाएं, ये अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसमें आपने ज्यादा से ज्यादा ऑप्शंस बनानी है, ये ना सोचें कि हो सकता है या नहीं हो सकता, इसको करने में कितने पैसे लगेंगे, इधर उधर के सब आइडियाज को इकट्ठा कर लें विदाउट एनी बाउंड्रीज, क्रेजी हो जाए और उसकी क्वालिटी के बारे में बिल्कुल कॉन्शियस ना हो कि आइडिया की क्वालिटी कैसी है, ये इस्तेमाल होगा या नहीं होगा। इस सारी बात को ना इस तरह से समझें
کہ عام زندگی میں بھی اگر آپ غور کریں تو آپ کے سامنے آپشنز ہوں تو پھر ہی آپ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ آپ کو کرنا کیا ہے. کریٹو سے کریٹو بندہ بھی بہت بہت ہی کام اچھا کرنے والا بندہ بھی کم ہی اپنے دماغ میں کلیئر ہوتا ہے کہ اس کو کیا کرنا ہے یا اس کو کیا چیز کریٹ کرنی ہے. اگر آپ کسی آرکیٹیکٹ کو یہ اسائنمنٹ دینا کہ اس نے گھر ڈیزائن کرنا ہے تو اس کو انیشیلی بالکل نہیں پتا ہوتا کہ اس نے گھر کیسا ڈیزائن کرنا ہے. وہ اسکیچز کرنا شروع کرتا ہے اپنے آئیڈیاز کو, بے تحاشا رف آئیڈیاز کو پیپر کے اوپر اسکیچ کرتا ہے. تو یہی طریقہ ہے, وہ ڈھیر ساری آپشنس بناتا ہے, کلائنٹ سے شیئر کرتا ہے اور پھر ان میں سے ایک ٹریک چوز کیا جاتا ہے جس کے اوپر پھر فردر آئیڈیا بلڈ ہوتا ہے. یہی ہمیں پریکٹس یہاں پہ کرنی ہے. بہت ساری آپشن میں سے ایک راستہ چوز کرنا اس سے بہتر, اس سے بہت بہتر ہے کہ آپ غلط راستے پہ چل پڑیں اور پھر ادھر ادھر سے نکلنے کی آپشن ڈھونڈتے رہیں. تو اس لیے بہتر ہے کہ پہلے بے تحاشا آپشنس بنا کے ان میں سے کچھ کو چوز کیا جائے. اس سارے سلسلے میں کراؤڈ نالج بہت ہیلپ کرتا ہے, بیکاز ایک بندہ, دو بندے, چار بندے اگر 10 آئیڈیاز بنا سکتے ہیں تو کراؤڈ شاید سینکڑوں آئیڈیاز بنا سکتا ہے, آپشنس ہی آپشنس. تو اسی لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ ڈیزائن تھنکنگ کراؤڈ نالج کے تھرو مسئلے کو حل کرنے کا بھی ایک ذریعہ ہے. پھر اگلا مرحلہ ہے آئیڈیاز کا, جتنا آپ نے ڈھیر اکٹھا کیا ہے ان سب کو 1 to 10 کے اسکیل پر ریٹنگ کر لیں. یا بہت آسانی سے ووٹنگ کے ذریعے بھی کر سکتے ہیں, جتنے لوگوں نے آئیڈیاز کریٹ کیے ہیں ان میں سے ووٹ کریں کہ یار بیسٹ 10 آئیڈیاز کون سے ہیں, اور 10 میں سے ٹاپ 5 آئیڈیاز کے پروٹوٹائپس بنائیں. یہ کم از کم, یا پھر 5 نہیں تو کم از کم 2 سے 3 ضرور بنائیں, یعنی کہ رف پروڈکٹس ڈیولپ کریں. پروٹوٹائپ کا مطلب ہے رف پروڈکٹس, یا ایسی ڈسپوزیبل ٹائپ کی پروڈکٹ جس سے آپ کی, آپ کے ڈیزائن کا اندازہ ہو جائے, آپ کے آئیڈیا کا اندازہ ہو جائے اور اس کو ٹیسٹ کیا جا سکے. اس کا مقصد یہ ہے کہ بہت سارے پیسے لگا کے فائنل چیز بنانے سے بہتر ہے کہ اس سے پہلے اتنے پیسوں میں ہی آپ 3 بنا لیں اور ٹیسٹ کر لیں بغیر پیسے ضائع کیے کہ ان میں سے سب سے اچھی چلنے والی کون سی پروڈکٹ ہوگی. اب باری ہے زیادہ سے زیادہ ٹیسٹنگ کی. اس پہ میں نے خاص طور پہ لکھا ہے ٹیسٹ ٹیسٹ ٹیسٹ. یہ سب سے امپورٹنٹ مرحلہ ہے. اپنے پروٹوٹائپس اصل یوزرز کو دکھائیں جن کے لیے آپ یہ بنا رہے ہیں. ان سے بنیادی آئیڈیا سے لے کر یوزر ایکسپیرینس تک کے بارے میں سوال کریں. اس دوران بالکل بھی اپنا پوائنٹ آف ویو ان کے ذہن میں ڈالنے کی کوشش نہ کریں, بلکہ یہ جج کریں کہ کون سا پروٹوٹائپ ان کی نظر میں سب سے زیادہ مسئلہ حل کرے گا اور یہ کہ یہ آئیڈیاز ان کے لیے کیا ویلیو کریں گے, آیا کہ ان کی ضرورت پوری کریں گے بھی یا نہیں کریں گے, ان کی پرابلم کو ریزالو کریں گے بھی یا نہیں کریں گے, یا یہ صرف آپ کی خام خیالی تھی یا اس پورے گروپ کی خام خیالی تھی کہ جس نے آئیڈیاز بنائے. یہ سارا پروسیس نان لینئر ہے, یعنی کہ یہ ایک سٹیپ بائی سٹیپ نہیں چلتا. جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ میں آگے جا کے اس کو واضح کروں گا, 5 سٹیپ ضروری ہیں. 5 سٹیپ میں سے کوئی اسکپ بھی ہو سکتا ہے, 5 سٹیپ 1 by 1 بھی اڈیپٹ ہو سکتے ہیں, لیکن ایک سٹیج پہ جا کے یہ بالکل نان لینئر ہو جاتا ہے. ہو سکتا ہے کہ ٹیسٹ کے بعد پروٹوٹائپ دہرانے کی ضرورت ہو, یا پھر آئیڈیا میں تبدیلی کی ضرورت ہو, یا پھر ہو سکتا ہے کہ ریسرچ ہی دوبارہ کرنی پڑے. اسی طرح سے آئیڈیاز بنا کے ان کو بغیر پروٹوٹائپ کے بھی ڈسکس کیا جا سکتا ہے, یعنی کہ آپ نے آئیڈیاز بنا لیے اور پروٹوٹائپ بنانے کے پیسے بھی نہیں ہیں تو پھر بھی لوگوں سے ڈسکس کر کے بھی اس کو ٹیسٹ کیا جا سکتا ہے, یا ریسرچ کے بعد آئیڈیاز بھی بنائے جا سکتے ہیں. سو یہ بالکل ایک نان لینئر طریقہ ہے. اب ڈسکس کرتے ہیں کہ ڈیزائن تھنکنگ اور اس کا انفراسٹرکچر کہاں کہاں استعمال ہوتا ہے اور اس کے لیے کیا, اس کے کیا فائدے ہیں. جیسے کہ میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ سب سے پہلے ہم نے ڈیزائن تھنکنگ کو ڈیفائن کیا, پھر ہم نے اس کے انفراسٹرکچر یعنی کہ بنیادی ڈھانچے کو ڈسکس کیا. اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے فائدے کیا ہیں اور یہ کہاں کہاں پہ استعمال کیا جا سکتا ہے. جیسے کہ میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ یہ ایک مضمون یا پڑھائی سے کہیں زیادہ مائنڈ سیٹ ہے, اس کے لیے آپ کو ڈگری کی ضرورت نہیں ہے, یہ صرف ذہنی طریقہ, سوچ کا طریقہ بدلنے کی ضرورت ہے. اسی لیے ہر کوئی اس کا فائدہ اٹھا سکتا ہے. اس کا جو سادہ ترین جواب ہے کہ اس کا کون کون فائدہ اٹھا سکتا ہے وہ یہ ہے کہ اس کا ہر کوئی فائدہ اٹھا سکتا ہے, چاہے ذاتی زندگی ہو, آپ کی پروفیشنل لائف ہو, بزنس ہو, یا اسٹوڈنٹ لائف کی آپ کی بیسک سی اسائنمنٹس
وہی کیوں نہ ہو, ڈاکٹرز ہوں, گھر پہ کام کرنے والی خواتین ہوں, آفس میں کام کرنے والی خواتین ہوں, آئی ٹی ایکسپرٹس ہوں, سافٹ ویئر ڈیزائنرز, پروجیکٹ ڈیزائنرز, کون نہیں ہے, لیبر کلاس, کارپینٹر, الیکٹریشین, ہر بندہ اس مائنڈ سیٹ کا فائدہ اٹھا سکتا ہے. ڈیزائن تھنکنگ بزنس کے لیے میں کوئکلی اس کا تھوڑا سا ایک تفصیلی جائزہ لینا چاہوں گا کہ یہ بزنس میں ڈیزائن تھنکنگ کیا کرتی ہے. اس کے ذریعے آپ نئے پروجیکٹ ڈیزائن کر سکتے ہیں, اس کے ذریعے آپ نئی پروڈکٹس, سروسز, نئے سولوشنز ڈیزائن کر سکتے ہیں, اس کے ذریعے آپ اپنے بزنس کے آپٹیمائز پروسیسز ڈیزائن کر سکتے ہیں کہ جس سے آپ کو کم خرچ بالا نشین ہو جائے, آپ کا کہ خرچہ کم ہو, پروفیٹیبلٹی زیادہ سے زیادہ ہو. اس کے ذریعے سب سے امپورٹنٹ چیز جو آپ کر سکتے ہیں, آپ اپنی پروڈکٹ اور مارکیٹنگ کو کسٹمر سینٹرک کر سکتے ہیں, کیونکہ جب بھی پروڈکٹ کسٹمر سینٹرک ہوگی تو پھر اس کی ریٹینشن زیادہ سے زیادہ ہوگی لوگوں کی, کیونکہ ضرورت کی چیز ہوگی تو لوگ اس کو بڑھ چڑھ کے زیادہ سے زیادہ خریدیں گے. اس اسٹرکچر کو تھوڑا سا ایک دفعہ دیکھیں کہ یہ کنونشنل طریقہ ہے کمپنیز کے اندر انوویشن کرنے کا, کہ ان کی اپنی ایک ان ہاؤس کیپیبلٹی ہوتی ہے جس کے اندر ان کی ایک لمیٹڈ ٹیم ہوتی ہے, 2-4-50 لوگ ہوں گے, اور وہ ساری ٹیم کو باسز نے, سیٹھوں نے یا سی ای اوز نے باکسڈ کیا ہوتا ہے, ان کو اپنی سوچ کے ڈبے کے اندر بند کیا ہوتا ہے اور وہ ان کو مجبور کیا ہوتا ہے کہ وہ اس سے باہر نہیں سوچ سکتے. ہوتا کیا ہے, ان سے ڈیمانڈ کی جاتی ہے کہ یار کوئی نیا آئیڈیا لے کر آئے. ایک تو وہ باکسڈ آئیڈیاز لے کر آتے ہیں, پھر دوسرا وہ بہت ہی کم آپشنز لا پڑتے ہیں. ان آئیڈیاز میں سے کچھ آپشنز ایسی ڈیفینیٹلی ہوتی ہیں کہ جن کے تھرو انوویشن ہو سکتی ہے, لیکن وہ بہت لو امپیکٹ انوویشن ہوتی ہے بیکاز وہ باکسڈ تھنکنگ کے تھرو ہوتی ہے, یعنی کہ محدود تھنکنگ کے تھرو پیدا ہونے والی انوویشن ہوتی ہے. دوسری سائڈ پہ اگر آپ ڈیزائن تھنکنگ کے کینوس کو دیکھیں تو اس میں کمپنی کی ان ہاؤس ٹیم استعمال نہیں ہوتی, بلکہ اس کے اندر کراؤڈ وزڈم استعمال ہوتا ہے, اس کے اندر ایکچوئل یوزرز استعمال ہوتے ہیں, اس کے اندر را اور ان بائس آئیڈیاز دینے والے انسان استعمال ہوتے ہیں جو کہ کسی سیٹ کی پیروی نہیں کر رہے ہوتے, بلکہ اپنی نیچرلی اپنی دل سے یا اپنی حقیقی آئیڈیا پیش کرتے ہیں. سب سے بڑا فائدہ کیا ہوتا ہے کہ آپ کے پاس بہت ساری آپشنز آ جاتی ہیں, یو گیٹ ٹو مینی آپشنز, اور وہ سارے کے سارے آؤٹ آف باکس آئیڈیاز ہوتے ہیں. اس میں کسی نے یہ نہیں سوچا ہوتا کہ اس کے اوپر پیسے کتنے لگیں گے اور یہ کیسے ہوگا تو وہ کیسے ہوگا, یا آپ کا سیٹ یا آپ کا سی ای او یا آپ کا باس خوش کیسے ہوتا ہے. سو اس میں آؤٹ آف باکس آئیڈیاز آتے ہیں, جس کا ریزلٹ یہ نکلتا ہے کہ ہائی امپیکٹ انوویشن ہوتی ہے. اس انوویشن کا ریزلٹ پوری دنیا میں پھیل جاتا ہے اور اس امپیکٹ کے تھرو ایک ہائی ڈسرپشن کریٹ ہوتی ہے آپ کی انڈسٹری کے اندر, نئی انڈسٹریز لگنا شروع ہو جاتی ہیں, انوویشن ہی انوویشن ہوتی ہے. پھر اسٹارٹ اپس کے لیے ڈیزائن تھنکنگ کیا ہے, یہ ذہن میں رکھیں کہ وینچر کیپٹلسٹ کو سب سے زیادہ جو چیز پسند ہے وہ انوویٹیو آئیڈیاز ہیں. وہ انویسٹ ہی انوویٹیو آئیڈیاز پہ کرتا ہے, ایسے آئیڈیاز کے اوپر وہ انویسٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے جو کہ ہیومن سینٹرڈ ہو, اور جب آئیڈیا آپ کا بن جاتا ہے تو پھر اس کو میئر کیا جا سکتا ہے کہ وہ ڈیزائریبل ہے, فیزیبل ہے, بزنس کے لیے وائبل ہے بھی یا نہیں ہے, اور اس کا ایک سویٹ اسپاٹ ڈیزائن کیا جا سکتا ہے. لیکن ان فرسٹ پیس وہ سب سے زیادہ جس میں انٹرسٹیڈ ہوتا ہے وہ آپ کے ہیومن سینٹرڈ آئیڈیاز ہیں, بیکاز وینچر کیپٹلسٹ کو یہ بات سمجھ آ گئی ہے اوور پیریڈ آف ڈیکیڈز کہ ہیومن سینٹرڈ آئیڈیا سب سے زیادہ اسکیلیبل ہوتا ہے. پھر دوسرا اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہو جاتا ہے کہ آپ کو پورا آئیڈیا انویسٹر کو پچ کرنے سے پہلے ہی اس کی ریسرچ اور پروٹوٹائپنگ ڈیولپ کر کے اس کو ثابت کرنے میں آسانی ہو جاتی ہے. اسی طرح سے اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے ایجوکیشن سسٹم کے اندر. ایجوکیشن سسٹم کے اندر اس لیے ضروری ہے کہ پوری ایک نئی جنریشن جو ہے وہ آ چکی ہے دنیا میں, ہمیں اپنے آبسلیٹ سسٹم کو آپٹیمائز کرنے کے لیے ڈیزائن تھنکنگ کی ضرورت ہے. ہمیں ٹیچرس کو ٹرین کرنے کے لیے ڈیزائن تھنکنگ کی ضرورت ہے, بیکاز جو سبجیکٹ انہوں نے پڑھا تھا اپنی جوانی میں یا اپنے زمانے میں وہ سبجیکٹ ہی آبسلیٹ ہو چکے ہیں, اور یہ پاسبل نہیں ہے کہ ان کو ہر وقت ان ٹیچرس کو ٹرین کر کے ریفریش کیا جا سکے. لیکن جسٹ امیجن کہ اگر ہم ان کا صرف اور صرف سوچنے کا پیٹرن بدل دیں تو وہ کتنی انوویٹیو جنریشن کو جنم دیں گے, کتنی انوویٹیو ورک فورس کو جنم دیں گے. ان کی ہر چیز سب سے بڑھ کے ان کو فائدہ یہ ہوگا کہ وہ اسٹوڈنٹس کے ساتھ مل کے کولیبریشن کے اندر پڑھائی کو ڈیزائن کر لیں گے. ان کو کسی گورنمنٹ کی, کسی سرکار کے
ایجوکیشن سسٹم کو ری ڈیزائن کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی, وہ اسٹوڈینٹس کے ساتھ مل کے خود ہی کر لیں گے. اگر ان کو ایک چیز کا نہیں پتا تو وہ ایڈمٹ کریں گے کہ ہاں یار یہ تو میرے زمانے میں نہیں ہوتا تھا, تم بتاؤ کہ کیا ہے. بیکاز ڈیزائن تھنکنگ نام ہی کولیبریشن کا. اسی طرح سے ڈیزائن تھنکنگ اسٹوڈینٹس کے لیے بے تحاشا ضروری ہے, ان کی فیوچر پروفنگ کے لیے, کیونکہ یہ سارے بچے ذہن میں رکھیں کہ فیوچر جو ہے اس میں ہر آرگنائزیشن آپ کا مائنڈ سیٹ چیک کرے گی کہ آپ کا مائنڈ سیٹ کتنا انوویٹو ہے, کتنے کریٹو ہیں آپ. اسکل وہ آپ کو ایکسپیرینس کے ساتھ ساتھ خود بھی دے لیتے ہیں, اور شاید آپ کو اپنی اسکل کو بھی ہر وقت اپڈیٹ کرنے کی ضرورت ہوگی, بیکاز دور اتنی تیزی سے بدلے گا کہ آپ نے اگر ایک خاص سبجیکٹ میں ڈگری حاصل کی ہے تو ٹھیک, ایک سال کے بعد دو سال کے بعد وہ ڈگری آبسولیٹ ہو جائے گی اور ایک نیا سبجیکٹ آ جائے گا. سو ایجائل لرننگ کے لیے, ملٹی ڈسپلینری اپنا کیریئر کو فیوچر پروف کرنے کے لیے یہ بہت زیادہ ضروری ہے. اگر آپ کا مائنڈ سیٹ یعنی کہ سوچ کا طریقہ بدل جائے تو اس کے ارد گرد ہر چیز بدل جاتی ہے. ہم نے اپنی کمپنی کے اندر گڈو شانی پہ ہم نے نہ صرف کئی سال اسے اپنی کمپنی میں ٹرائی کیا ہے, اور ایک چھوٹی سی دو بندوں کی کمپنی, گڈو اور میں نے دو بندوں نے وہ کمپنی بنائی 2005 میں, اور اس کو 172 کی ٹیم تک ہم نے اسکیل کیا. بلکہ پاکستان کے بڑے بڑے برانڈز کو اس سوچ کے ذریعے بہت سارا بزنس سکسیس دی, یہاں تک کہ کئی کمپنیز کے ہم نے ٹاپ لائن ریونیوز ڈبل کرنے میں ہیلپ آؤٹ کی. ہم نے اس سوچ کے ذریعے کمپنیز کی ریٹینشن ریٹ 64% تک اچیو کی. میری اینڈ میں ریکویسٹ یہ ہوگی بفور موونگ آن ٹو کوشچن آنسر سیشن کہ پلیز آئیں ہمارے ساتھ, اس میں ہمارا ساتھ بھی دیں اور اپنی سوچ کو بدل کے, اپنے طریقۂ کار کو انوویٹو طریقے سے سوچ میں بدل کے پاکستان کو زیادہ پروڈکٹیو اور زیادہ انوویٹو کرنے کی کوشش کریں. بیکاز اب وہ زمانہ نکل گیا ہے کہ جب اسموک اسٹیک انڈسٹری چل سکتی تھی, جب برک و مورٹر انڈسٹری چل سکتی تھی, جب وہ دھواں دار فیکٹریاں چل سکتی تھیں, کیونکہ ان کو وہ بھی بہت ساری اکنامک ایکٹیویٹی پیدا کرتی ہیں, لیکن ان کے خرچے کم کرنے کی ضرورت ہے, ان کے تھرو پولوشن کو کم کرنے کی ضرورت ہے. ٹیکنالوجی اب کے زمانے میں ہمارا بہت زیادہ ساتھ دے سکتی ہے. سو ہمیں ایک نئے طریقے سے سوچنا شروع کرنا پڑے گا جس کے تھرو ہم انوویشن اکانومی کو ٹریگر کر سکیں اپنے پاکستان کے اندر. اگر کوئی بھی بزنسز یا کوئی بھی لوگ جو کہ ٹریننگز میں انٹرسٹڈ ہوں, جو کہ ہمارے انیبلمنٹ پروگرام میں حصہ لینا چاہیں, اس کا ایک ڈیٹیلڈ انٹروڈکشن ہمارے یوٹیوب چینل کے اوپر اویلیبل ہے جو میں نے ریکارڈ کر کے کل ہی اپلوڈ کیا ہے. اس کو سمجھیے, ہمارا ساتھ دیں اس کے اندر. اور اسٹوڈنٹس کائنڈلی فالو آور ویب سائٹ guddushani.com اور ہمارا انسٹاگرام, یوٹیوب, تاکہ آپ لوگوں کو ہم لیٹسٹ اپڈیٹس دے سکیں اپنی ایکٹیویٹیز کے بارے میں. تھینک یو ویری مچ. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں نے کچھ نہ کچھ آج سیکھا ہوگا میرے سے. اگر کچھ نہ کچھ سیکھا ہو تو کائنڈلی اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں, اور اس مشکل وقت میں جب ہم سارے ایک کرائسس کے دور سے گزر رہے ہیں, اس دور کے اندر ڈیزائن تھنکنگ کے ذریعے زیادہ سے زیادہ اپنے لیے مسئلہ حل کرنے کی کوشش کریں اور اپنے ملک کے لیے مسئلہ حل کرنے کی کوشش کریں. پاکستان زندہ باد. Let's start question answer session. See, تو اب ہم نے الاؤ کر دیا کہ جو بھی کوشچن پوچھنا چاہتا ہے وہ ایکچولی اپنا مائک جو ہے وہ ان میوٹ کر سکتا ہے. تو بس جس نے بھی کوشچن پوچھنا ہے, آئی تھنک ون بائی ون یو کین جسٹ ان میوٹ یور سیلف اینڈ دین آفٹر آسکنگ دی کوشچن یو کین میوٹ یور سیلف بیک تاکہ نوائز نہ آئے. اوکے زبردست, تھینک یو. آئی ہیو اے کوشچن. جی شیور. آپ اس کے بعد ایک اور بھی فالو اپ کریں گے جس میں آپ زیادہ ڈیزائن تھنکنگ کے ٹولز اینڈ سٹف سکھائیں گے؟ جی بالکل. ابھی جو ہے وہ ہم نے سٹارٹ بالکل مائنڈ سیٹ سے کیا ہے, بیکاز آئی ہوپ یو کین انڈرسٹینڈ دیٹ لائک پاکستان ہیز اے ٹپیکل پرابلم آف دا مائنڈ سیٹ ان دا بگننگ. سو دا آئیڈیا از سٹارٹ ود دا مائنڈ سیٹ اینڈ دین ورک آن دا اسکل اینڈ ورک آن دا پیٹرنز. سو جب ہم انفراسٹرکچرس کے اندر اور اس کی ڈیٹیل ورک شاپس کے اندر جائیں گے تو وی ول ٹرائی آور بیسٹ کہ ہم اس کو زیادہ سے زیادہ اس کے پیٹرنس کو مزید ڈیفائن کر سکیں کہ کس طرح سے پاکستانی اپنے ڈفرینٹ پروفیشنس کے اندر اس کو استعمال کر سکتے ہیں. تو اس سلسلے میں جو میں نے کچھ ڈیزائن کیے ہیں وہ اسپیسیفک ٹو سکس ورٹیکلس ہیں,
जिसके अंदर एजुकेशन सेक्टर है, जिसके अंदर आईटी सेक्टर है, मेडिकल सेक्टर है, कम्युनिकेशन इंडस्ट्री है, एक्सपोर्ट है और हमारी लोकल रिटेल है. तो इन वर्टिकल्स के अंदर हम डिजाइन थिंकिंग को आप कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, सो उसमें हम ज्यादा से ज्यादा कोशिश करेंगे कि इसको मजीद एलैबोरेट करें. ओके, थैंक यू. सो आई हैव अ क्वेश्चन. जी कैन यू हियर मी? जी सर. जी तो ये तो हमने सारी बात की इसके बारे में, डिजाइन थिंकिंग के बारे में, कि एक किस तरह हम एक आइडिया को मटेरियलाइज कर सकते हैं बेसिकली. ठीक है, तो मेरा क्वेश्चन ये है कि क्या आप इन फ्यूचर भी ऐसा सेशन करेंगे जिसमें आप ये डिफाइन करेंगे जो हमने आइडियाज मटेरियलाइज कर लिए उनको कैपिटलाइज किस तरह किया जाए? बिकॉज मेरे पास बहुत सारे, मैं आजकल हेल्थ सबसे बड़ा एक डिबेट चल रही है कि वी आर नॉट प्रिपेयर फॉर द नेक्स्ट पैंडेमिक जो आगे इन फ्यूचर होगा, तो उसके लिहाज से और बेसिकली एक पोलियो का सबसे बड़ा मसला हमारी कंट्री में ऑलरेडी है, उसको सॉल्व करने के बहुत सारे आइडियाज हैं, बट इन को कैपिटलाइज किस तरह किया जाए? तो इसका कोई सेशन आप इन फ्यूचर करेंगे या इस पे आपका कोई आंसर है तो काइंडली हेल्प करें इसमें. जी, थैंक यू तैमूर. अगर आप guddushani.com विजिट करेंगे तो आपको एक पूरा डिटेल ऑफ एक्टिविटीज मिल जाएगा कि जिसमें हम सेमिनार्स, वेबिनार्स, वर्कशॉप्स, बूट कैंप्स, लाइव क्वेश्चन आंसर टॉक शोज और बहुत सारी चीजों को प्लान कर रहे हैं. जैसा मैंने पहले भी इंट्रोडक्शन में बताया कि हम इसको एक्चुअली ओवर पीरियड ऑफ 3 months सोच रहे थे, बिकॉज ये पूरा डिजिटल प्लेटफॉर्म है, इसके अंदर मल्टीपल एप्स हैं. इसका डिटेल इंट्रोडक्शन आप यूट्यूब पे मेरी वीडियो देख सकते हैं. लेकिन बिकॉज ऑफ पैनिक ये जो कोरोना की वजह से हुआ, हमने डिसाइड ये किया कि यार बगैर किसी गवर्नमेंट का वेट किए, बगैर किसी फंडिंग का वेट किए, अपने रिसोर्सेज में रह के फौरी तौर पर शुरू कर देते हैं और एटलीस्ट माइंडसेट पे काम करना शुरू कर देते हैं, जिसके लिए किसी बूट कैंप की जरूरत नहीं है, जैसे कि हमने आज का सेशन किया. तो आपका जो क्वेश्चन है उसके एक्चुअली दो हिस्से हैं. पहली चीज है सोच की ताकत, सोचने का तरीका. सो अगर तो आपके पास बहुत सारे आइडियाज हैं जो कि ह्यूमन सेंटर्ड हैं और बहुत प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व कर सकते हैं, तो मेरी आपको एडवाइस ये होगी कि मीनवाइल अपने उन आइडियाज को जो कि आपके इंडिविजुअल आइडियाज हैं, उनको अपने दोस्तों के साथ, फैमिलीज के साथ, ग्रुप्स के साथ, उनको यूजर्स के साथ, उन लोगों के साथ, उन जिनकी वो प्रॉब्लम है उनके साथ डिस्कस करना शुरू कर दें, ताकि आपका इंफ्रास्ट्रक्चर और इम्प्रोवाइज हो जाए, आपका आइडिया इम्प्रोवाइज हो जाए, जिसकी मैंने बार बार आज के सेशन में एम्फेसाइज किया कि यार वो क्राउड नॉलेज के जरिए उसको रिजॉल्व करना चाहिए हमें. सो यस, आपके जितने भी आइडियाज हैं, आप हमें अगर ईमेल भी करते हैं या आप हमारे एनेबलमेंट सिस्टम में किसी तरह से भी उसको मेंशन करते हैं, तो हम उनको भी अपने सेशंस के अंदर क्राउड नॉलेज के थ्रू उनका हिस्सा बना सकते हैं. अस्सलाम वालेकुम. थैंक यू. अस्सलाम वालेकुम शानी. थैंक यू. टुडेज प्रेजेंटेशन वाज सो फ्रूटफुल. तो मेरा ये क्वेश्चन है कि हाउ कैन यू रिलेट दिस डिजाइन थिंकिंग विद डेटा साइंस? Can you hear me? Okay. जी जी बिल्कुल, मुझे आवाज आई है आपकी और आई थिंक इट्स अ वंडरफुल क्वेश्चन. डेटा के साथ इसका बहुत ही गहरा ताल्लुक है, बिकॉज डिजाइन थिंकिंग के अंदर जो पहला स्टेप है ना, जिसके अंदर मैंने आपको बताया कि वो है रिसर्च, तहकीक, एम्पथी, वो स्टेप ही सारे का सारा डेटा से कनेक्टेड है. आपके पास जितना अच्छा डेटा है, आप जितना अच्छा मल्टीपल डेटा पॉइंट्स क्रिएट करके डेटा इकट्ठा कर सकते हैं, या आपके पास ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है, जैसे फॉर एग्जांपल जिन कंपनीज के लिए हमने काम किया, फॉर एग्जांपल एक कंपनी के लिए हमने काम किया निशात लेनन, आई थिंक मोस्ट ऑफ यू वुड बी फेमिलियर विद दैट. सो हमारे पास 3.5-4 लाख कस्टमर्स का डाटा था. हमने उन कस्टमर्स के पेन पॉइंट, उन कस्टमर्स के गेन पॉइंट्स को मेजर किया, उनके यूजर एक्सपीरियंस को मेजर किया, रिटेल चेन के ऊपर मेजर किया, ई कॉमर्स में मेजर किया, और मेजर करके हमने उनकी सारी मार्केटिंग और क्रिएटिविटी को, यानी कि जितने आप एड्स देखते थे, उस सारे को डेटा ड्रिवन क्रिएटिव और डेटा ड्रिवन मार्केटिंग के अंदर कन्वर्ट कर दिया. अब प्रोसेस सारे का सारा डिजाइन थिंकिंग का ही था, और उसका जो पहला स्टेप था उसको हमने डेटा के थ्रू मेजर किया, इकट्ठा किया सारा इंफॉर्मेशन को, फिर हमने उसको डिफाइन किया, फिर हमने उसके ऊपर आइडियाज क्रिएट किए क्राउड नॉलेज के थ्रू. हमारी पूरी टीम जो 50-60 लोगों की टीम थी, उस सारी टीम के अंदर गुड्डू शानी की बजाय पूरी टीम के आइडियाज को डेमोक्रेटिकली जनरेट किया जाता था. सो हमने ये सारी प्रैक्टिस के थ्रू बहुत सारा रिजल्ट ऑलरेडी हासिल किया, और डेटा, आई थिंक अगर कोई भी डेटा ड्रिवन है तो उसके लिए तो डिजाइन थिंकिंग हलवा है. ओके, थैंक यू शानी. यू वेलकम. हेलो
Assalamu alaikum Shani. Assalamu alaikum. Shani, my question was that whenever we are, for example, if we are working on an idea, so it's really important that we see it long term. If we are developing an idea, then there will be long term planning that where our idea will go and where it will not go. Okay. I think इसको हम बिजनेस के जुबान में लॉन्जेविटी कहते हैं लॉन्जेविटी कुछ लोग प्रोनाउंस करते हैं उसका मैं गलत प्रोनाउंस कर रहा हूं दैट रियली डिपेंड्स ये जरूरी नहीं है कि आपका आइडिया जो है वो सदियों तक कायम रहे बल्कि मॉडर्न बिजनेस के अंदर इसको एक टर्म जाती है बिजनेस मॉडलिंग इस बिजनेस मॉडलिंग की जो साइंस है उसके मुताबिक तो कई दफा एक पुराने से पुराने बिजनेस को भी साल दो साल के अंदर रीमॉडल कर दिया जाता है बल्कि जब भी टेस्ट का रिजल्ट आता है जो आज हमने प्रोसेस देखा कि टेस्ट का रिजल्ट आया ऑप्टिमाइज नहीं है फॉर एग्जांपल आप उसको रीमॉडल कर सकते हैं सो आपका जो बुनियादी आइडिया है उसके अंदर आप ये जरूर देख सकते हैं कि आज कितनी इसकी लाइफ क्या है लेकिन मॉडर्न बिजनेस अगर आप देखें और खासतौर पर वेंचर कैपिटलिज्म के कॉन्टेक्स्ट में अगर बिजनेस को देखें तो बिजनेस की लाइफ अब बिजनेस से बढ़ के डेटा की हो गई है सो अब बिजनेस बनता है आइडिया बनता है डेटा डेवलप होता है और 5 से 7 साल के अंदर सेल आउट हो जाता है अच्छा उसके बाद वो बिजनेस स्केल होना है या सारी जिंदगी रहना है या नहीं रहना आई थिंक इट्स नो मोर इम्पोर्टेंट अगर हम इसके लिए यूरोप का बिजनेस स्ट्रक्चर देखें तो आपको वहां पे ओवर सेंचुरीज यानी कि एक सेंचुरी से ज्यादा पुरानी कंपनीज भी नजर आएंगी लेकिन अगर आप अमेरिका में बिजनेस का स्ट्रक्चर देखें तो आपको 5 से 7 साल के बाद एक कंपनी बिल्कुल ही गायब होती हुई नजर भी आती है दोनों मॉडल ही ठीक है दोनों मॉडल में इनोवेशन का खास किरदार है वो जो यूरोपियन मॉडल में 200 साल पुरानी कंपनी है वो भी इनोवेशन के बगैर रीमॉडल किए बगैर नहीं चल सकती सो इसीलिए इस कॉन्टेक्स्ट में आप जो भी बिजनेस डिजाइन करें जो भी आइडिया क्रैक करें उसके बारे में ये परवाह करने की जरूरत नहीं है कि वो कितना लॉन्ग लास्टिंग है उसको लॉन्ग लास्टिंग हर दफा यही 5 स्टेप की एक्सरसाइज करके दोबारा लॉन्ग लास्टिंग बनाया जा सकता है लाइक हमने ये एक्सपीरियंस किया है और बल्कि देखा है कि बिल्कुल डाइंग कंपनीज को जब वो मैच्योरिटी की स्टेज पे यानी कि बिल्कुल बैंकरप्सी की स्टेज पे पहुंचने वाली होती हैं या पहुंच चुकी होती हैं उनको वहां पे भी डिजाइन थिंकिंग के जरिए ना सिर्फ जगाया जा सकता है बल्कि उनके रेवेन्यूज डबल किए हैं हमने सो ये हमने सारा लोकल पाकिस्तान मार्केट में भी टेस्ट किया Assalamualaikum. Assalamualaikum जी. जी मैं हसन खान जी स्विट्जरलैंड से बिलोंग करता हूँ जो क्वेश्चन अभी आपने किया है ना फ्लेक्सिबल होना एक बिजनेस के अंदर बहुत जरूरी है और कोई भी आप कॉन्सेप्ट ले लें जितना आप फ्लेक्सिबल होंगे एज अ बिजनेसमैन उतना ही जोन से आपका कॉन्सेप्ट आगे जाएगा तो थिंग इज दैट आफ्टर रिमॉडलिंग इन यूरोप वी इंक्रीज ऑलवेज 30-40% Wow. So this is very important to know that flexibility is very important with the innovation, what Shani is doing right now. Thank you. Hasan bhai, mere bahut kareebi aziz hain aur mere bade bhai hain. ये स्विट्जरलैंड में बहुत सक्सेसफुल बिजनेसमैन है और एक तरह से हमारे डिजाइन थिंकिंग में मेंटोर भी है आई थिंक के जो बात इन्होंने शेयर की है वो बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज ये जिस ग्रुप के साथ काम करते हैं जो इनके अपने बिजनेसेस हैं वहाँ पे वो बहुत ओल्ड कंपनीज हैं लेकिन ये उसको आए दिन या साल या 1.5 साल 2 साल के बाद उसको इनोवेट करते हैं और 30-40% ग्रोथ दोबारा अचीव कर लेते हैं सो यही पैटर्न जो है हमने पाकिस्तान में भी जब टेस्ट किया तो इट वर्क्स इधर मैं एक बात जरूर ऐड करना चाहूंगा सबके नॉलेज के लिए कि आमतौर पे पाकिस्तान में ये कहा जाता है कि थ्योरीज काम नहीं करती तो हमने एट गुड्डू शानी हमने 2005 से हैया कर लिया था बिकॉज हमारा जो पहला क्लाइंट था सना सफीनाज थी 2005 में मैंने और गुड्डू ने जब मास्टर्स किया तो सना सफीनाज के साथ हमने फोटोग्राफी भी शुरू की और ब्रांड बिल्डिंग भी शुरू की और हमने 11 साल सना सफीनाज की ब्रांड बिल्डिंग पे काम किया अब पहली बात जो समझ आई थी वो ये थी कि यार जो पढ़ा है जो किताब कहती है जो रिसर्च कहती है उसको चलाएं ऐसा नहीं हो सकता कि पाकिस्तान में थ्योरी ना चले एंड इट वर्क्ड और हर एक ने अभी अगर मैं थोड़ा सा अपना पोर्टफोलियो का जिक्र करूं तो उसमें सना सफीनाज खाड़ी निशात लिनन
ये बड़े बड़े वो ग्रुप्स हैं जो कि हमारे पोर्टफोलियो में इंक्लूडेड हैं. सो इन सारों में ग्रोथ और डेवलपमेंट सबने ही ऑब्जर्व की होगी. तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान में भी थ्योरी ना सिर्फ चल सकती है बल्कि बहुत अच्छी चल सकती है. अस्सलाम वालेकुम. आई एम एक्चुअली एजुकेटेड इन डिजाइन बाय डिग्री टू. तो आपकी बातें जो थ्योरी का वो अप्लाई करने की बात है दैट इज वेरी रेलेवेंट. लेकिन लोगों की आई थिंक फेथ जो है ना उसके अंदर पाकिस्तान में फिलहाल बड़ा कम है थ्योरी के अंदर, क्योंकि वो हम हमेशा रिवर्स ऑर्डर में चलते हैं. हम पहले गलती करते हैं फिर सोचते हैं वो अब इसको ठीक कैसे करना. तो आई फील है कि आपने जिस तरह एक्सप्लेन किया अपने सेशन में चीज़ों को, ऑल दो मे बी अ लॉट ऑफ अदर डिज़ाइनर्स माइट नॉट एग्री विद द वे यू एक्सप्लेन थिंग्स, एंड आई कैन सी वाई इज दैट. आई फील के ज़रूरी है कि आप उन चीज़ों को डम डाउन करके आसान तरीकों में बता सकें. तो आई एम रियली क्यूरियस टू नो कि आपका जो ये इनिशिएटिव है इसके अंदर हु इज़ ऑन बोर्ड, हु इज़ ऑन द टीम, बिकॉज आई एम प्रीटी श्योर कि इट्स नॉट जस्ट यू. आपकी डिजाइन डिग्री किस सब्जेक्ट में? मैं इंडस्ट्रियल डिजाइनर हूँ बाय डिग्री और बाय प्रोफेशन आई एम अ यूजर रिसर्चर. जबरदस्त. आई थिंक जिस चीज का मैंने जिक्र किया ना अपनी सारी तकरीर में वो बॉक्स्ड थिंकिंग है, वो बंद सोच है जिसको बदलने के लिए हम ये इनिशिएटिव ले रहे हैं. कि अगर मैंने अभी स्क्रीन भी शेयर की है अपनी, अगर आप स्क्रीन पे देखें तो हमारा प्लेटफॉर्म जिसको हम मल्टीपल एप्स में डेवलप करेंगे, ये एक साल में इंशाल्लाह ताला ओवर 10 मिलियन लोगों के माइंडसेट पे काम करेगा. इसके लिए एक बाइनरी ट्रेन द ट्रेनर प्रोग्राम डिजाइन किया जा रहा है जिसमें हमारे साथ इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज भी हेल्पफुल हो रही हैं और हम उनसे भी बातचीत कर रहे हैं कि हमें अपना फ्रेमवर्क दें कि वो लोग किस तरह से इसको स्केल करते हैं एजुकेशन को. सो इसमें 936 ट्रेनर्स तो सिर्फ वो होंगे जो कि सिर्फ और सिर्फ 30-30 मिनट के एक एक घंटे के सेशन में माइंडसेट को फर्टाइल करेंगे. बिकॉज जैसे मैंने जिक्र किया माइंडसेट बदल जाए तो सब कुछ बदल जाता है. फिर ये सोच भी बदल जाती है कि यार हमने जो मास्टर्स में पढ़ा था वो गलत था या सही था. बिकॉज अब तो इतना फास्ट दौर है. मैंने और गुड्डू ने मास्टर्स किया था 2004 में और तौबा नाउज़बिल्ला अब उस टाइम पे जो पढ़ा था वो उसमें से यानी कि 90% चीज़ें जो ऑब्सलीट हो चुकी हैं. सो अब तो हर रोज़ पढ़ने की ज़रूरत है. सो अगर आपका माइंडसेट फर्टाइल नहीं होगा तो आप ये तहकीक का ज़हन नहीं रखेंगे, कभी आप डेवलप नहीं हो सकेंगे. सो यस, आपने बिल्कुल सही कहा. इसके अंदर ये एक बहुत बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर है जिसके अंदर आइडिया ये है कि हम इंडस्ट्री से उसके पेन पॉइंट्स लें और इंडस्ट्री की इनोवेशन लैब बन जाए. इसी तरह से हम डिजिटल स्कूल के थ्रू क्राउड तक पहुंचे, जो क्राउड उस इंडस्ट्री की प्रॉब्लम्स को और इनोवेटिव आइडियाज प्रोड्यूस करने में हेल्प करें. और तीसरा फेज इसका कम्युनिटी का है जिसके अंदर हम ऐसी कम्युनिटी पाकिस्तानियों की डेवलप करें और जो कि फ्रीलांसिंग जो कि मुस्तकबिल है पाकिस्तान का और पूरी दुनिया का, उसमें हेल्प आउट कर सकें एक दूसरे को. सो इसका डिटेल इंट्रोडक्शन हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर अवेलेबल है. आई वुड रिक्वेस्ट एवरीवन, वो लंबा है 40 मिनट का लेकिन उसमें बहुत सारी तफसीलात हैं और हमें आप सबकी सपोर्ट की जरूरत होगी. तो प्लीज़ उसको ज़रूर देखिएगा और जैसे जैसे भी कोई सपोर्ट करना चाहे कर सके तो जी. नेक्स्ट क्वेश्चन. मेरा भी एक क्वेश्चन था जी. सो आफ्टर यू हैव लॉन्च्ड अ प्रोडक्ट हाउ डू यू रिविजिट योर की सक्सेस. सर आप इंट्रोडक्शन करा सकते हैं? जी सॉरी, जी मेरा नाम मज़ाहिर है, सैयद मज़ाहिर. तो आई एम करंटली अ प्रोडक्ट मैनेजर, प्रोडक्ट डेवलपमेंट मैनेजर. तो आई लीड द सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट टीम्स एंड आल्सो प्रोजेक्ट मैनेजर. तो मेरा क्वेश्चन था इसके हवाले से. एक्चुअली दो तीन क्वेश्चन थे. तो पहला क्वेश्चन ये था कि आफ्टर यू हैव लॉन्च्ड अ प्रोडक्ट हाउ डू यू रिविजिट योर की सक्सेस मेट्रिक्स सिंस सक्सेसफुल लॉन्चेस, ताकि वो ग्रोथ मिल सके. हाउ आर दे सेम और डिफरेंट? जी ये जो 5 स्टेप का जो पैटर्न है वो एक्चुअली न्यू आइडिया के लिए और रिविजिट करने के लिए इक्वली बराबर है. जैसे अगर मैं अभी एक सेकेंड वो डायग्राम शेयर करता हूँ आपसे, आपको उससे ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि जब आपने प्रोडक्ट लॉन्च कर दी, अब आपने जब उसके प्रोटोटाइप की जगह आप सिर्फ ये कंसीव करें कि वो आपकी फाइनल प्रोडक्ट है,
आपने उस प्रोडक्ट की यूजर एक्सपीरियंस को हर वक्त मेजर करना है, और यूजर एक्सपीरियंस में खाली उस सॉफ्टवेयर की इंटरेक्शन नहीं आती, उस यूजर एक्सपीरियंस में मोस्टली जो मैंने नोट किया है कि हमारी जो आईटी सेक्टर या सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री से जो लोग मिस कर देते हैं बात को, वो ये समझते हैं कि यूजर एक्सपीरियंस सिर्फ इंटरफेस और इंटरफेस के थ्रू ज्यादा से आसान इंटरेक्शन है। हालांकि यूजर एक्सपीरियंस ये सबसे ज्यादा ये है कि वो आपका सॉफ्टवेयर या आपकी प्रोडक्ट वैल्यू कॉन्ट्रीब्यूशन कितना कर रही है उस बंदे की जिंदगी के अंदर, उसके कौन से पेन पॉइंट्स को एड्रेस कर रही है, उसके कौन से गेन पॉइंट्स को असेस कर रही है। सो ये टेस्टिंग हर वक्त की बहुत जरूरी होती है। सो जितनी आप ये टेस्टिंग करते रहेंगे और इसको रिविजिट करते रहेंगे पूरे प्रोसेस को, जिसके अंदर रिसर्च भी आ जाती है, फिर डेफिनेशन डिफाइन करेंगे, फिर जो कमी रह जाएगी उसके लिए दोबारा से आइडिएट करेंगे। सो ये इट्स अ कंटीन्यूअस लूप। राइट, सो आपको कोई क्वेश्चंस होते हैं जो कोई इंटरव्यू क्वेश्चंस जिसमें आप पूछते हैं यूजर को के क्या प्रॉब्लम पेन पॉइंट पे एंड पॉइंट्स हैं, और उनसे आप फिर ड्राइव करते हैं अपने मेट्रिक्स। तो वो कोई टेम्पलेट है हम जो फॉलो करते हैं, क्योंकि अक्सर कुछ कॉन्वर्सेशंस होती हैं जो कि वो उन यूजर को नहीं पता होता कि वो क्या चाह रहा है, और स्पेशली एज अ प्रोडक्ट गाय यू हैव टू अंडरस्टैंड, यू हैव टू बी इन हिज शूज ऑल द टाइम। तो फिर आप उसको कैसे, कोई फ्रेमवर्क है या कोई क्वेश्चन टेम्पलेट है जिसमें जो कि आप यूज करते हैं जिससे आप 100% ग्रोथ अचीव करते हैं प्रोडक्ट? जी जी, मैं समझ गया आपका क्वेश्चन। अच्छा, इसके लिए बहुत सारे फ्रेमवर्क्स हैं, बहुत सारे इसके अंदर ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर्स, क्वेश्चनर्स ऐसे बने हुए हैं जो कि ओवर इंटरनेट अवेलेबल हैं डिफरेंट वर्टिकल्स के लिए। लेकिन मेरी अपनी जाती राय ये है कि इसकी कोई लाइक स्ट्रक्चर्ड साइंस है नहीं और होनी नहीं चाहिए। उसकी वजह यह है कि हर यूजर एक इंडिविजुअल है और उसकी अपनी अपना उसका एक एक्सपीरियंस है। इसको आप ऐसे समझ लें कि हम जनरली या तो अपने यूजर्स को सेगमेंट्स में डिवाइड करते हैं। जनरली ये होता है कि हम ये कहते हैं कि यार डेमोग्राफिक सेगमेंट है या जियोग्राफिक सेगमेंट है या उनका एजुकेशन वाइज कोई सेगमेंट है। लेकिन अब के दौर में अब जरूरत की चीज की कि आप उस सेगमेंट को परसोनाज में कन्वर्ट कर दें। हर सेगमेंट के अपने परसोनाज हैं, और खास तौर पे जो न्यू यूजर है, जो नई जनरेशन है, वो तो बहुत ज्यादा हाइपर पर्सनलाइजेशन चाहती है। सो अगर तो आप टेम्पलेट बेस्ड डिजाइन थिंकिंग करना चाहेंगे तो वो डिजाइन थिंकिंग के अपने बुनियादी उसूलों के खिलाफ हो जाएगी, बिकॉज दिस इज सो एजाइल एंड सो ओपन एंडेड कि आप जब उसमें ये निकालने की कोशिश करेंगे कि टोटका क्या है, तो वो टोटका निकालने के बजाय गो विद द फ्लो। आपके यूजर के साथ आपको बात क्या समझ आती है, इसको हम कहते हैं एक इंट्यूटिव बेस्ड डिसीजन। एक तो वो है ना कि जो कि क्लियर कट यूजर ने बता दिया कि हाँ यार ये बात ना मुझे बड़ा मुश्किल होता है, मैं चेकआउट नहीं कर सकता तुम्हारी वेबसाइट पे जाके। क्लियर कट समझ आ गया कि अच्छा यार ये यूजर एक्सपीरियंस में चेकआउट का प्रॉब्लम है। लेकिन इसके साथ साथ उस डिस्कशन के दौरान आप आम बैठ के उसके साथ जब डिस्कशन करते हैं तो आपको ऐसे आइडियाज भी आते हैं जिसको आपको इंट्यूशन बेस्ड समझ आती है कि अगर यार मैं फॉर एग्जांपल क्रीम की ऐप डिजाइन करने से पहले अगर लोगों से रिसर्च करके वो ये पूछते हैं कि यार अब अपनी औरतों को गैर मर्दों के साथ बैठने देंगे, तो टोटल एक्सपीरियंस फ्लॉप हो जाता पाकिस्तान के अंदर। सो ये इंट्यूशन और डेटा बेस्ड रिसर्च का नतीजा है। सो इसीलिए अगर आपने इंट्यूशन बेस्ड या डेटा बेस्ड रिसर्च करके उसको रिजॉल्व करने की कोशिश करें तो उसमें भी कोई हल मसला नहीं है, दोनों ही तरीके ठीक है। How many prototypes are perfect? मतलब कोई एक simple answer है या you get results? जी जी बिल्कुल है। मैंने mention भी किया कि कम से कम 5 की कोशिश करें, नहीं तो 2 या 3 तो जरूर होने चाहिए। Because जितनी options होंगे ना, आप इसको ऐसे समझें कि हमने इस्लामाबाद जाना होता, हमें पता है कि हमने इस्लामाबाद जाना है और हमारे पास लाहौर से इस्लामाबाद जाने की 2 options है, एक मोटरवे है और एक आपकी GT रोड है। अगर मुझे ऑप्शन ही ना पता हो तो मैं फिर कहाँ जाऊँगा? तो अगर मेरे पास तीसरी रोड भी होगी, मेरे पास चौथी रोड भी होगी, जितनी मेरे पास ज्यादा ऑप्शंस होंगी उतना मैं बेहतर डिसीजन ले सकूंगा। तो इसी तरह से प्रोटोटाइप है कि आपको वो मंजिल तक यूजर को पहुंचाने के लिए, यानी कि अपने प्रोडक्ट उसको बेचने के लिए आपके पास 4, 5, 2, कम से कम 3 ऑप्शंस तो हो ना उसको दिखाने के लिए, ताकि उसको क्लियरली ये समझ आ जाए। अच्छा, शायद आपको इसका केस स्टडी मालूम है, ये नहीं, एक जो पहला बैगलेस वैक्यूम क्लीनर बना था ना 1983 में, उसके कोई 5127 प्रोटोटाइप्स बने थे, तो व्हिच इज द एपिटोम ऑफ डिजाइन थिंकिंग। तो मैं वही इसी बात को ऐड करना चाह रहा था, द मोर द बेटर।
तो थैंक यू यस यस हाँ वो यही क्वेश्चन था कि इज फाइव इनफ मे बी ज्यादा भी हो सकते हैं जी जी बेतहाशा हो सकते हैं वो मैंने एक्चुअली उसको यहाँ पे बताया अपने ब्रीफ करने में मैंने वर्ड यही यूज किया कि आइडियाज में बेतहाशा आइडियाज बनाएं और उसके बाद फिर उनके प्रोटोटाइप्स भी आप जितना बना सकते हैं बनाएं लेकिन उसको मैंने 5 तक सिर्फ टोटका इसलिए बना दिया कि यार हर बंदा ये ना सोचे कि यार ये तो बड़ा महंगा काम है बिकॉज प्रोटोटाइप की भी एक कॉस्ट होती है सो इसीलिए मैंने एंड में ये भी जिक्र किया कि प्रोटोटाइप भी चाहे ना बनाएं अपने खाली आइडिया की रिसर्च करना शुरू कर दें आइडिया की टेस्टिंग करना शुरू कर दें लेकिन यस इफ यू आर अ कॉर्पोरेशन इफ यू आर अ कंपनी मेक थाउजेंड्स ऑफ प्रोटोटाइप्स इफ यू आर अ सॉफ्टवेयर हाउस मेक एटलीस्ट 100 इंटरफेसेस मेक डिफरेंट ऑप्शंस मेक डिफरेंट एंड उसकी ए बी टेस्टिंग करें भरपूर तरीके से सॉरी पता नहीं कोई बोल रहा है बट इसमें एक बात जो है मैं ऐड ऑन भी करना चाहूंगी और मेरा सवाल भी है इनमें एक तो ये है कि देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन प्रोटोटाइप्स एंड एमवीपी सो अगर क्योंकि मुझे लग रहा है यहाँ पे काफी सारे टेक के लोग हैं और होता ये है कि कंपनीज के अंदर वो प्रोटोटाइप समझते हैं एमवीपी को यानी जो डेवेलप कर दी है कोड कर दी है चीज आपने वेबसाइट यू नो स्टेजिंग तक ले गए आप तो वो बड़ा डिफरेंट होता है प्रोटोटाइप इज ऑलवेज समथिंग जो आप डिजाइन टूल्स में बैठ के एक हफ्ते में बना रहे हैं और उससे भी ज्यादा जो नंबर ऑफ आई थिंक प्रोटोटाइप्स का सवाल है ना वो इस पे डिपेंडेंट होता है कि आपके सक्सेस मैट्रिक्स क्या हैं जो आपने प्रोडक्ट के लिए सेट किए हैं कि क्या अगर मैंने कुर्सी बनाई है तो मेरी उसकी ये मैं एग्जाम्पल बहुत ज्यादा देती हूँ कि मेरे लिए कुर्सी की सक्सेस ये होगी कि यार बंदा बैठ सके और वो टूटे ना ठीक है तो ये मेरे लिए कुर्सी की एक सक्सेस है इसी तरह हर प्रोडक्ट की कोई आपके जेन में होगी तो अनलेस अंटिल आप वो सक्सेस अचीव करते हैं तब तक आपको जितने मर्जी प्रोटोटाइप्स बनाने पड़े वो आप पे डिपेंडेंट है कि आपकी सक्सेस किस प्रोटोटाइप से अचीव हो रही है तो आई फील लाइक कि अगर हम इस चीज के ऊपर फोकस करें कि यार आइडिया वैलिडेशन करनी है बिफोर इवन गोइंग एंड बिल्डिंग थिंग्स एंड टेस्टिंग थिंग्स तो शायद पैसे भी बचेंगे और मुझे ये नहीं समझ आती कि कंपनीज को किस तरह कन्विंस किया जाए कि यार आप पहले आइडिया वैलिडेशन करो आइडिया के ऊपर रिसर्च करो बजाय इसके के बनाने के बाद आपको अच्छा ऑडिट करा दें अब इसको यूजेबिलिटी टेस्टिंग कर लें यूजर टेस्टिंग कर अब तो बना दिया आपने अब हम क्या कर दें अब तो पैसे जाया हो रहे हैं जी बिल्कुल आई थिंक ये इसी सारी चीज को एड्रेस करने के लिए माइंडसेट की तब्दीली की जरूरत है इसके अलावा और कोई हल नहीं है अगर आप सोचे ना कि मैं के बार बार अपने हर सेशन में मैंने ये एग्जांपल देना शुरू की हुई है कि अगर बिजनेस को ये समझ आ जाए ना कि यार उसके ना 100 रुपए बच रहे हैं एक हरकत करने से तो कोई बिजनेस मैन दुनिया का ना अमीर से अमीर बिजनेस मैन भी ना वो 100 रुपए जाया नहीं करता इससे समझ आने की बात है तो अनफॉर्चुनेटली हुआ ये है कि हम पिछले लाइक दहाइयों से पिछले डेकेड से उस इंडस्ट्रियलिज्म का हिस्सा हैं जो कि 1920 में शायद शुरू हुई थी तो उसके बाद हम अपडेट ही नहीं हुए जैसे हमारी बहुत सारी चीजें अपडेट नहीं हुई हमारे एजुकेशन सिस्टम में जस्ट इमेजिन कि आपके फर्स्ट ईयर के फाउंडेशन कोर्स में सिर्फ डिजाइन थिंकिंग को ना आधा घंटा या एक हफ्ता बस पढ़ा दिया जाए तो वो जो बिजनेसमैन का बच्चा आएगा ना आगे से उसको ये बात पहले दिन से पता होगी उसकी वजह से इनोवेशन इकोनॉमी आएगी सो मेरा ख्याल है कि ऐसा सही तब्दीली आ ही जाएगी इंशाल्लाह अस्सलाम वालेकुम एंड थैंक यू वेरी मच फॉर शेयरिंग दिस इनसाइट आपने बिल्कुल सही उसको पॉइंट आउट किया थैंक यू जी सर अस्सलाम वालेकुम फहद फारूक है तो बेसिकली मैं यूजर एक्सपीरियंस डिजाइनर हूं और विजुअल डिजाइनर हूं अच्छा मेरा सवाल ना बहुत सिमिलर है जो अभी इन्होंने सवाल किया वो जो आपने बात कही कि यार थिंकिंग आ ही जाएगी वो वाली हमेशा मुझे भी ये प्रॉब्लम आता है कि यार लोगों को कन्विंस कैसे करें कि यार ये चीज इम्पोर्टेंट है मैं चाह रहा था कि अगर आपकी कोई ऐसी डिस्कवरी रही हो कि आपका कोई एक्सपीरियंस रहा हो जिसमें आपके क्लाइंट की तरफ रेजिस्टेंस आई हो अगर आप वो शेयर कर सकें कि यार आपने कैसे उसको फेस किया और कैसे उसको रिजॉल्व किया इशू को जी जी आई थिंक ये बड़ी इम्पोर्टेंट चीज है एज अ डिजाइन थिंकर और एज अ प्रोडक्ट डिजाइनर या मार्केटियर या जिस भी प्रोफेशन से आपका ताल्लुक है अगर आप किसी को ये प्रूफ करना चाहते हैं ना कि आपका आइडिया वैलिडेटेड है और दूसरे बंदे को इस चीज का नॉलेज नहीं है तो दो चीजें समझने की जरूरत है पहली चीज ये समझने की जरूरत है कि उस बंदे का करंट लेवल क्या है
کرنٹ لیول کا مطلب یہ نہیں ہے کہ خدا نہ خواستہ وہ کوئی دماغی طور پہ چھوٹا ہے یا اس کی سوچ چھوٹی ہے, اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے, ہسٹوریکلی اس نے پڑھا کیا ہے, آپ کے سسٹم نے اس کو کیسا بنایا ہے, سوسائٹی نے اس کو کیسے بنایا ہے. تو میں تو اپنے کیریئر میں اس نتیجے پہ پہنچا کہ میں نے بڑے سے بڑے کمپنی کے ساتھ بھی جب بھی کام کیا تو اسی مائنڈ سیٹ کے ساتھ کام کیا کہ یار تھوڑا مجھے پتا ہے اور تھوڑا ان کو پتا ہے, ان کی پروڈکٹ کو ان سے بہتر کوئی نہیں سمجھ سکتا, لیکن میری انوویٹو تھاٹ کو وہ ابھی سمجھ نہیں پا رہے بیکاز ان کا بیک گراؤنڈ یہ نہیں رہا. سو پہلی چیز تو یہ سمجھ لیں کہ یار وہ جو جس کو آپ پچ کر رہے ہیں بے وقوف وہ بھی نہیں ہے لیکن اس کا ایکسپوجر نہیں ہے. تو اس کے ذریعے پھر حل کیا نکلتا ہے کہ آپ کو خود پہ تھوڑا سا انویسٹ کرنا پڑے گا. آپ کا آئیڈیا سے لے کر آپ کی پریزنٹیشن تک اتنی اینالیٹیکل ہونی چاہیے, اتنی میئریبل ہونی چاہیے کہ آپ اس کو یہ ثابت کر سکیں کہ دیکھیں میں آپ کی ویب سائٹ کا یہ فنل ڈیزائن کر رہا ہوں, یہ اس کا سارے کا سارا کسٹمر جرنی ہوگا, ایسے کر کے ایڈ چلے گا اور جب اس کے اوپر اتنے امپریشن آئیں گے تو اتنی کنورژنز ہوں گے. اگر آپ میئریبل ہو سکتے ہیں تو اس سے یہ بات ثابت ہو جائے گی کہ آپ وہ کر بھی سکتے ہیں. بیکاز پرابلم کیا ہے کہ ہم زیادہ تر جس کو میں جنرلی فیس کرتا رہا ہوں اور میں نے ساری بڑی کمپنیز کے ساتھ یہ دیکھا کہ ہر کوئی انویسٹ کرنے کے لیے تیار ہوتا لیکن اس کو میئریبلٹی چاہیے ہوتی ہے. دوسری سائڈ کے اوپر بیٹھ کے جو پچ کرنا والا ہوتا ہے اس کو وہ میئریبل آئیڈیا پچ کرنا نہیں آ رہا ہوتا یا وہ میئریبل اس کو بنا نہیں پا رہا ہوتا. سو اگر تو آپ اپنے آئیڈیا کو ویلیو میں کنورٹ کر دیں, میری ون آف دا ٹریننگ کا یہ سبجیکٹ ہے کہ آپ ڈیزائن تھنکنگ کو ویلیو میں کیسے کنورٹ کرتے ہیں, یعنی کہ ڈالر ویلیو میں کیسے ثابت کرتے ہیں. اس کے اوپر مے بی لائک ان اے منتھ اور سو میں اس کے اوپر بھی بات کر رہا ہوں گا تفصیل سے, سو دیٹ ول ہیلپ. لیکن آپ اپنے طور پہ یہ کوشش شروع کر سکتے ہیں کہ اپنے ہر نان ٹینجیبل آئیڈیا کو ٹینجیبل ڈالر ویلیو کے اندر کنورٹ کرنے کی کوشش کریں. تو پھر کوئی بھی کاروباری بندہ کبھی بے وقوف نہیں ہوتا, وہ تو 100-100 روپیہ چھوڑیں آنا نہ بچانے کی کوشش کرتا ہے کاروباری بندہ. تو جی اور کوئی ہے؟ جی السلام علیکم, میرا نام ہرا ہے, میں پاکستان. تو مجھے یہ پرابلم فیس آتا ہے کہ جب کیونکہ گورنمنٹ کے جس طرح کے ادارے ہوتے ہیں ان کو اس چیز کی وہ اس چیز کو زیادہ بادر نہیں کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں برین اسٹارمنگ بنانے کے لیے تھوڑا ٹائم, میں کوئی سجیشن دے سکوں اس کو اسکیچ بنانا ہو ڈیزائن کے لیے. ہیلو کین یو ہیئر می؟ جی آئی ایم سوری, آپ کی تھرو آؤٹ ساؤنڈ جو ہے نا بریک ہو گئی. اگر کسی اور نے سنا ہے, ارزش اگر آپ نے سنا ہے تو کین یو پلیز ریپیٹ دی کوئسچن؟ نہیں ادھر بھی لیگ آ رہا تھا, آپ اگر ٹائپ کر دیں کوئسچن وہاں سے پڑھ لیں گے ہم. شور, میں اگر ابھی آپ مجھے سن سکتے ہیں تو میں دوبارہ ریپیٹ کر دیتی ہوں. جی اب آ رہی ہے. اچھا میں یہ کہہ رہی ہوں کہ جس طرح لوگوں کا, ابھی آپ نے جیسے کہا کہ لوگوں کا بیک گراؤنڈ نہیں ہوتا کبھی کبھار ڈیزائن میں, یا ان کو یہ ڈیزائن چاہیے ہوتا ہے لیکن ان کا بیک گراؤنڈ نہیں ہے, ان کو سمجھنے میں بھی ٹائم لگتا ہے کہ جو ہم ان کو جو بات کہہ رہے ہیں وہ ان کے سمجھ میں بھی نہیں آ رہی ہوتی ہے. لیکن جب ایک پرفیکٹ ویب سائٹ بنانے کے لیے, اس کا لینڈنگ پیج بنانے کے لیے, آپ اپنے ایکسپیرینس سے کیا کہتے ہیں کہ اس کو برین اسٹارمنگ سیشن میں, اس کو پروٹوٹائپ بنانے میں کتنا ٹائم ریکوائرڈ ہوتا ہے؟ کہ اگر مطلب اگر کوئی یہ نہ, میں کہتی ہوں کہ جس طرح ہم نے برین اسٹارمنگ کیا ہے اس کے بعد ہم نے اس کا پروٹوٹائپ, مجھے تھوڑی سی بات جو سمجھ آئی ہے میں وہ اس کا جواب دینے کی کوشش کرتا ہوں. لیکن وہ لوگ کہتے ہیں نہیں, یو کرنا
جی سوری ایرا کی نا زیادہ تر آواز زیادہ بریک ہو گئی تھی لیکن مجھے جتنا تھوڑا بہت سمجھ آیا میں اس کا رپلائی کرنے کی کوشش کرتا ہوں. ایک تو بڑی بنیادی چیز یہ ہے کہ سب سے پہلے یہ سمجھ لیں کہ اس سارے پروسیس کے اندر برین اسٹارمنگ اور کراؤڈ نالج میں بہت زیادہ فرق ہوتا ہے. برین اسٹارمنگ چند لوگوں کی اور بہت سارے لوگوں کی ہو سکتی ہے لیکن وہ آئیڈیا کریشن نہیں ہوتی. اس کے اندر صرف اور صرف آپ ڈسکشن ضرور کر لیتے ہیں. برین اسٹارمنگ بھی بہت سوٹیبل چیز ہے لیکن وہ کراؤڈ نالج نہیں ہے یا انٹیلیجنس آف کراؤڈ نہیں ہے, جس کے تھرو ڈیزائن تھنکنگ کی ہائیلی ریکمینڈیڈ میتھڈ یہی ہے کہ آپ اس کو کراؤڈ کے تھرو سیٹ کریں. کراؤڈ میں جتنی ڈائیورسیفیکیشن ہوگی, جتنی کلچرل ڈائیورسیفیکیشن ہوگی, جتنی زبانوں کی, جتنے یوزرز کی, آپ ایسے سمجھ لیں کہ اگر آپ نے اپنی کمپنی کے اندر برین اسٹارمنگ بھی اگر کرنی ہے اور آپ اس کو کراؤڈ نالج کا نام دینا چاہتے ہیں تو آپ کی اس گروپ کے اندر کوئی پشاور سے ہونا چاہیے, کوئی کراچی سے ہونا چاہیے, کوئی پنجاب سے ہونا چاہیے, کوئی سائنٹسٹ ہونا چاہیے, تو کوئی کسان ہونا چاہیے, تو کوئی پروگرامر ہونا چاہیے, اور اتنی ڈائیورسٹی ہونی چاہیے کہ آپ اس کو کراؤڈ نالج سمجھ سکیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ نے ویب سائٹ کا انٹرفیس ہی ڈیزائن کرنا ہے نا, تو آپ کی کمپنی میں موجود سارے لوگ پروگرامنگ یا ڈیزائن سے ریلیٹڈ ہوں گے اور وہ پھر سے ایک باکس کے اندر سوچنے کی کوشش کریں گے. لیکن جسٹ امیجن کہ آپ کے اس گروپ کے اندر, اس کراؤڈ نالج کے اندر اس کے آئیڈیاز بھی آ جائیں جس نے اس کو یوز کرنا ہے. جسٹ امیجن کہ ایک بالکل عام انسان یعنی کہ ایک ڈاکٹر ہے اور اس سے آپ نے ویب سائٹ ڈیزائن کرانی ہے, تو وہ ویب سائٹ کیسے ڈیزائن کرے گا, وہ کیسے دیکھتا ہے اس انٹرفیس کو. دس از کالڈ کراؤڈ نالج. سو مجھے تھوڑی سی بات یہی سمجھ آئی تھی, سو آئی تھاٹ کہ میں اس کو تھوڑا سا امپرووائز کر دیتا ہوں. جی آج ایک لاسٹ کوئسچن لے لیتے ہیں اگر کسی کا ہے تو. جی ضرور. السلام علیکم شانی, ونس اگین آئی ووڈ لائک ٹو نو, مجھے یہ بتائیے آپ کہ یہ جو سارے جو مطلب اس وقت کوئسچنز آپ سے کر رہے ہیں وہ صرف ٹرسٹ بیسز نہیں ہے, آپ ٹرسٹ کیسے کریٹ کریں گے؟ کیونکہ مجھے جو لگ رہا ہے کہ یہ جو جتنے بھی لوگ یہاں پر پریزنٹ ہیں وہ مطلب ایک ماڈل کے تحت سوچ رہے ہیں. جیسے آپ نے کہا تھا کہ مائنڈ سیٹ چینج کرنا ہے, مائنڈ سیٹ میرے خیال سے ان کو مطلب بتانا چاہیے کہ ہاؤ اٹس ورکنگ ان آل اوور دا ورلڈ. تو آپ کچھ بتا سکتے ہیں کہ ورلڈ کے اندر جو آپ مطلب یہ چیز پاکستان میں لے کے آ رہے ہیں وہ ورلڈ میں کیسے فنکشن کر رہی ہے؟ I think Shani probably drop out again. Let me confirm. Unka wait kar lete hain dobara join karne ka. Meanwhile agar aapne se koi kuch kehna chahta hai to you can turn. Hello Azish, aapko meri awaz aa rahi hai? Ji ji bilkul sabko aa rahi hai. Aap to I think question ka main ek answer kar sakta hu ke یو ایس کی میں اگزامپل دیتا ہوں کہ میں یو ایس میں کام کر رہا ہوں تو ڈیزائن تھنکنگ جو ہے وہ زیادہ تر کلائنٹ جو ہیں اب اڈاپٹ کر رہے ہیں, کچھ کلائنٹس ابھی بھی نہیں ہیں لیکن ایوری باڈی اور جتنے بھی آرگنائزیشن جو کہ آپ کے لیے ایکسیل کر رہی ہیں مارکیٹ میں وہ ڈیزائن تھنکنگ کی طرف جا رہی ہیں. ایون آپ کو میں اگزامپل دیتا ہوں کہ ایون آئی بی ایم کے اندر ہمیں مشکل تھی لیکن جب ہم ایپل کے ساتھ کام کر رہے تھے تو وی اڈاپٹیڈ سم آف دا ڈیزائن تھنکنگ کانسیپٹس. So, US can they at least maine dekha ke zyada tar organization jo hai is taraf ja rahi hai. That's wonderful ji. I'm sorry, meri line disconnect ho gayi thi aur Hasan bhai main aapka question sun nahi saka tha. Maine wo aapke koi matlab team member jawab de rahe the. Thing is that ke duniya ko batana matlab Pakistan mein logon ko batana ye bahut zaruri ho gaya hai. Jo questions maine aapke sune hain ke in all over the world jahan par bhi padhai ho rahi hai, جہاں پر بھی لوگ جون سے ہیں وہ تعلیم لے کے ہائی ڈگریز لے کے باہر کے ملکوں سے پاکستان میں آ رہے ہیں, دے نو ویری ویل دس سسٹم. مسئلہ جو آپ کریٹ کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ایون پاکستان میں جو لوگ ایجوکیشن ان کی پاکستان میں ہے وہ بھی مطلب اسی لائف لائن اپ ڈیٹ ہو جائے نا, اسی لیول پر آ جائیں, اس لیول پر آ کے سوچیں.
تو تھنگ از دیٹ کہ مطلب آپ جو بڑے بڑے نام دے رہے ہیں ابھی میں نے آپ کو ریمارک کیا تھا سیٹ کہنے کی ضرورت نہیں ہے لیکن اٹس ٹرو کہ جو بگ پورٹ فولیو ہیں جن کے پاس دے آر پروفیٹنگ اینڈ دے آر ڈوئنگ اے لوٹ آف بزنس بگ نیمز آپ کو یہ کنیکشن ہے یا ختم ہو گیا جی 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 بالکل ہے آ رہی آواز آپ کی دا تھنگ از دیٹ مائی پوائنٹ آف ویو از دیٹ کہ بگ پورٹ فولیو جو ان سے ہیں وہ تو آلریڈی ان ہے سب ان ہے پاکستان میں جن لوگوں کی ایجوکیشن پاکستان میں ہے ان کو اس لیول پر لے کے آنا بہت ضروری ہے جی ایگزیکٹلی اس لیول پر جب وہ آ جائیں گے تو دیر ول بی الائنمنٹ اینڈ ایوری باڈی کین پروگریس جی انشاءاللہ یہ ایکچولی یہی ایفرٹ ہے جس کے لیے ہم بھی ایفرٹ کر رہے ہیں اور آرزش جو آج کے ہوسٹ ہیں اسٹارٹ اپ گرانڈ جن کا پلیٹ فارم ہے آرزش بہت زبردست ایفرٹس کر رہے ہیں پاکستان میں اسٹارٹ اپس کلچر کو ڈیولپ کرنے کے لیے گورنمنٹ آف پاکستان کے ساتھ مل کے کام کرنے کے لیے ہم بھی اب اس ایفرٹ کا حصہ ہو گئے ہیں اور سارے بہت اچھی چیز یہ ہے باہر رہنے والے جتنے بھی ہمارے یہاں پہ فرینڈز ہیں اچھی چیز یہ ہے کہ نئی جنریشن کی وجہ سے اب یہ کلچر انشاءاللہ اس کو سالوں نہیں لگیں گے یہ انشاءاللہ میرا خیال ہے کہ خالی میں اور ارزش اور چند سپورٹ جس میں حسن بھائی کی اور باہر سے جتنے بھی ڈائسپورا ہے ان سب کے سپورٹ کے ساتھ مجھے لگتا ہے کہ ہم کو دو سال کے اندر بہت بڑی تبدیلی لے آئیں گے سو یہ ایک بہت اچھی خبر ہے اسی لیے ہم جو کچھ بھی ڈیزائن کر رہے ہیں جو کچھ بھی پلان کر رہے ہیں وہ صرف اور صرف مائنڈ سیٹ اسکل ڈیولپمنٹ ڈیجیٹل پلیٹ فارمس کی صورت میں ایسے کر رہے ہیں کہ ملینز آف لوگوں کو کم ٹائم کے اندر امپیکٹ کیا جا سکے اور اس کے اندر جو جس سارے انیبلمنٹ پروگرام میں ہم کام کر رہے ہیں اس کا ایک خاص حصہ یہ ہے کہ ہم ایسا ایکسپوجر کریٹ کریں گے پاکستانی ڈائسپورا کی ہیلپ سے جو کہ پاکستان سے باہر بڑی بڑی کمپنیز میں کام کرتے ہیں اور اپنے بزنسز کرتے ہیں کہ وہ آن لائن پاکستانی یوتھ کو ایسا ایکسپوجر دیں کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے وہ ان کو بتائیں اور یہاں پہ رہ کے وہ فری لینس پروجیکٹس کے اندر اور یہاں پہ رہ کے اپنی جابس کے اندر اس کو استعمال کریں اس کے اوپر ایک بہت ڈیٹیل ریسرچ میں نے شیئر کی ہے اپنے یوٹیوب چینل کے اوپر کہ پاکستان کے ڈیموگرافکس کی پاور کیا ہے اور وہ پاور ہونے کے ساتھ ساتھ کتنی بڑی بومب ریئلٹی میں نے اس کے لیے لفظ استعمال کیا ہے ٹائم بومب ریئلٹی یہ ایک بہت بڑی ٹائم ریئلٹی ہے باہر رہنے والوں کو شاید اندازہ ہو یا نہ ہو یہاں والوں کو بھی بہت سارے لوگوں کو اندازہ نہیں ہے کہ پاکستان کی 62% سے زیادہ پاپولیشن انڈر 25 ہوئے اور اگلے 5 سالوں میں 43% یہ جنریشن ورک فورس میں آئے گی ان کے بیہیویئر ڈفرینٹ ہیں ان کا کام کرنے کا طریقہ ڈفرینٹ ہے یہ جابز نہیں کرنا چاہتے یہ فری لینس کام کرتے ہیں یا آن لائن کام کرتے ہیں ان کی بڑوں سے نہیں بنتی اب بڑوں کو یہ سوچنا پڑے گا کہ انہوں نے اپنے کاروبار کیسے چلانے سو میرا خیال ہے کہ ارزش جیسے ینگسٹرز اور ان کی ٹیم جیسے جس کے اندر بے تحاشا ینگسٹرز ہیں پاکستان سے اور ڈائسپورا سے وہ ان کے ساتھ مل کے ہم گورنمنٹ آف پاکستان اس راستے پہ اب چل پڑی ہے تو انشاءاللہ اگلے 2 سالوں میں بہت ساری پروگرس ہوگی انشاءاللہ جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ جیسے لوگوں کی سپورٹ کی ضرورت ہے اور آپ نے تھینک یو اتنا ٹائم دیا ہم تو چاہتے ہیں ایسے سیشنز ریگولرلی آرگنائز ہوتے رہیں اور جس میں ہم 6 اور سیشنز کرا رہے ہیں اگلے 4 ہفتوں میں کیونکہ اسپیشلی ود دا کرنٹ سچویشن آئی تھنک ساروں کو گھر ہی رہنا چاہیے اور گھر ہی ہیں کافی لوگ تو گھر سے ہم زیادہ ایزیلی جوائن کر سکتے ہیں آئی تھنک اف وی آر ڈن ود دا سیشنز وی کین پروبیبلی لائک end the call by dividing you all into breakout rooms. So Zoom mein ek feature hai ki jisme aap mein se randomly 3 se 4 log join wo separate sessions create ho jaye to usme jo log aap mein se ruk rahe hain agle 5-10 minutes wo ek dusre ke sath networking kar sakte hain koi naye dost bana sakte hain to hum yahan session end karte hain aur bas yahan se 2-3 minutes mein mera ek chota sa mera naam hai میں نے لیٹ جوائن کیا تھا جسٹ میرا ایک چھوٹا سوال یہ ہے کہ اگر آپ نے کوئی پریزنٹیشن دی تھی تو کیا آپ وہ شیئر کر سکتے ہیں میں نے دیکھی نہیں میں نے لیٹ جوائن کیا میں نے 10 منٹ ہو گئے بالکل آپ guddushani.com وزٹ کریں اور اس پہ سبسکرائب کر لیں کائنڈلی تو آپ کو ایک نیوز لیٹر کے تھرو ہم یہ ساری ویڈیو جو ہے وہ شیئر کر لیں گے سوری ہمارے فیس بک پہ بھی لائیو ہے اور وہاں پہ آٹومیٹکلی پوسٹ بھی ہو جائے گی لائیو سٹریم ختم ہونے کے بعد اوکے ونڈرفل ہاؤ مینی پیپل آر ود ان پاکستان ہاؤ مینی آر
watching from abroad? बिल्कुल बिल्कुल हमारे पास exact data है. 120 में से जो 20 लोग हैं, they were from outside Pakistan. But mostly diaspora. जिसमें तारिक साहब अभी थे, he was from Atlanta. Okay, so उसी तरह से like the reason I'm from Texas and the reason I was participating in this is because मेरा भी यही what I'm starting here is the same thing. I've been here in IT for about 25 years. और मैं यही चाह रही थी कि I've actually managed some of the first Indian teams who came to the US. जब इनको ये Indian offshore model शुरू हुआ था. And so, I mean, after 20 years, मुझे अच्छी तरह से इनके model, business models, इनके how you grow an account from the offshore companies from India coming into the US. And so my thing was now to do the same thing with the Pakistani and the Pakistani workforce and Pakistani youth as well. So my background Pakistan se hi hai aur academic family se hi hai. So, you know, this was what I have been working towards. And right now I'm just gathering all my, you know, certifications and partners. So I was very, very happy to join this session and hear that you guys have the same idea. And I think between the two of us, we connect both sides, onshore and offshore. So this is great. Absolutely, absolutely. And we'd love to engage with you. I'll drop you a message. The reason we hosted this at 9 p.m. Pakistan time is क्योंकि ये सेम टाइम जो है ये वेस्ट कोस्ट में 9 एम होता है और आई थिंक आपकी साइड पे 12 पीएम होता है और समथिंग. हमें था कि जो हमारा अमेजिंग डायस्पोरा है, अ लॉट ऑफ यू आर इन द यूएस एंड यूरोप स्पेशली वर्किंग इन द आईटी इंडस्ट्री, तो क्योंकि कुछ हम इंटरेक्ट भी करते रहते हैं, कुछ नेटवर्क का पार्ट है, तो उन तक भी पहुंचना चाहिए और उनको भी दे शुड बिकम यू नो पीपल लाइक यू शुड बिकम पार्ट ऑफ द कन्वर्सेशन एंड पार्ट ऑफ द सॉल्यूशन होपफुली. राइट, या दैट्स द होल थिंग. अभी किसी समवन फ्रॉम पीटीआई हैज कांटेक्टेड मी अबाउट मीटिंग अप विद सम ऑफ देयर आई डोंट नो सबाहत शाह और समबडी लाइक. अभी मैंने उनसे मिली नहीं हूं मगर सेवरल नेम्स हैव कम हियर, सो यू नो दिस विल ऑल बी वेरी गुड इफ इट ऑल कम्स अराउंड. सो आई थिंक मेनी पीपल आर वर्किंग on the same Shahnawaz is I think one of the best. He was with us in a lot of events of startup grind in Islamabad. Right. I think people like him are doing a wonderful job, especially coming back from, you know, from Silicon Valley. Right. Or Tania, there's Tania. Absolutely. Yeah. And Junaid Imam bhi hai, he came back from Sweden. He's in the Ministry of IT. But I think Kafi diaspora has come back, and even those of you who are there, they're always actively trying to help and help. Hello, assalamualaikum. Assalamualaikum. Sir, kaise hain? Theek hai. Sorry, main thoda sa late ho gaya hu. I'm here in reason of Mr. Shani. Assalamualaikum, sir, kaise hain? Ji, thank you very much. Very well. Sir, ek request hai, kyunki mujhe email receive hui thi, usme ye mention nahi tha na mujhe Zim ka online ka iska idea tha kuch. के सॉफ्टवेयर डाउनलोड करके उससे वेबिनार होगा, तो मोस्टली मैं वेबिनार थ्रू मैं लैपटॉप चेक करता हूँ, तो उसकी वजह से मुझे इशू हो गया था. मैं गांव में पेशावर लाहौर में ही रहता हूँ, आपसे मेरी मीटिंग भी हुई है एक दफ़ा, तो प्लीज़ अगर मेंशन कर लें ईमेल में कि ये थ्रू द ऐप आप वेबिनार पे आ सकते हो, देयर विल बी इजी फॉर एवरीवन. नहीं नहीं, परफेक्ट है, नेक्स्ट टाइम हम एक्सप्लिसिटली मेंशन उसमें कर देंगे. थैंक यू वेरी मच फॉर योर एडवाइस. थैंक यू सर. शानी, हेलो जी. जी हेलो. अच्छा शानी, मैं इसमें कुछ ऐड करना चाहूंगा कि अभी आप देखते हैं पाकिस्तान चूंकि एक डेवलपिंग कंट्री है, ठीक है, तो इधर मोस्टली जो हमारी आवाम है मोस्टली अनएजुकेटेड है. इसमें हम लोग जो है, हम लोग आते हैं कुछ आपकी 40-45% तक जो एजुकेटेड है, तो इसमें आप ये कैसे देखते हैं? इसमें एक लफ्ज यूज होता है पाकिस्तानी के लिए कि जुगाड़ी. जी जी. तो हाउ कैन यू लिंक बड़ी डिजाइन थिंकिंग कुछ भी नहीं है. तो हाउ कैन यू लिंक पाकिस्तान. ओके ओके जी, ये बड़ा जबरदस्त क्वेश्चन है. आई थिंक मैंने खास तौर पे बीच में जिक्र किया कारपेंटर्स का और इलेक्ट्रिशियंस का, और तो हम इसको इसी एग्जांपल से जो है वो समझ लेते हैं. और मैंने बार बार इस चीज़ पे एम्फेसिस किया कि डिज़ाइन थिंकिंग का पढ़ाई से और डिज़ाइन थिंकिंग का प्रोफेशन से, क्रिएटिविटी से किसी चीज़ से कोई ताल्लुक नहीं है. लाइक आप इस एग्जांपल को दोबारा से मैं आपको थोड़ा सा वो पॉइंट शेयर करता हूँ कि इंसान ने जब पहले इंसान ने पत्थर से आग पैदा की, जिसने जहाज बनाया, जिसने पहली गाड़ी बनाई, बिल गेट्स, इनमें से किसी के पास, मेजोरिटी के पास तो बिल गेट्स के अलावा शायद एजुकेशन बहुत कम थी, या बहुत सारे प्री हिस्टोरिक इंसान के पास तो एजुकेशन थी ही नहीं. आज भी हर बंदा
اپنی کریٹو اپروچ کے تھرو روز ہر قسم کا مسئلہ حل کرنے کی کوشش کرتا ہے. اس بندے کو بھی جس کے پاس کوئی ڈگری کوئی ایجوکیشن نہیں ہے, اگر صرف اس کو یہ بنیادی ڈھانچہ, میں تھرو آؤٹ آلدو کہ میں تھوڑی بہت انگریزی بول لیتا ہوں, یہ سارا سیشن ہم انگریزی میں بھی کر سکتے تھے, بنیادی ڈھانچہ, اسٹرکچر, دیسی زبان, اردو کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے ان سارے بھائیوں کو انیبل کیا جا سکے کہ وہ اپنی اپنی کیپیسٹی میں, اپنے اپنے ایریاز کے اندر, اپنے اپنے گھروں میں, اپنے گھر کے خرچے کو کنٹرول کرنے کے لیے ڈیزائن تھنکنگ کا استعمال کیسے کر سکتے ہیں. سو اٹ ایڈریسز ٹو ایوری ون, اور ہم نے اس کو پریکٹیکلی اپنی کمپنی کے اندر چیک کیا. ہمارا الیکٹریشین ماشاء اللہ لاکھ روپے والا کام جو ہے وہ 14,000 روپے میں کرتا ہے, صرف اور صرف مائنڈ سیٹ کی تبدیلی کے بعد. ہمارا کارپینٹر جو ہے وہ کہ ہم شوٹس کے لیے جو اپنی ویڈیو اور فوٹوگرافی کے لیے جو شوٹ لگاتے ہیں, تو ہمارا کارپینٹر میں کہ 1.5 لاکھ والا کام جو ہے وہ بہت ایزیلی 60-65,000 روپے میں کر لیتا ہے, بیکاز ڈیزائن تھنکنگ ہے. صرف سوچ کا طریقہ بدلا ہے, ان کو کسی کو نہ پڑھایا نہ ڈگریاں انہوں نے حاصل کی ہیں. سو آئی تھنک اٹس اپلیکیبل ٹو ایوری ون. اگر ہم سارے اپنے ارد گرد یہ میسج, یہ مائنڈ سیٹ فرٹائل کرنے لگ جانا, میں تو بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم ایکچولی فصل کاٹنے پہ تو بعد میں توجہ دیں گے, ابھی تو کام ہے آپ بیج بو دیں. بس بیج بو دیں گے تو آہستہ آہستہ فصل بھی اتنی ہی بہتر نکلے گی جتنا بہتر بیج ہوگا. بالکل ایسا ہی ہے. ابھی آپ نے دیکھا ہوگا, چلیں اچھا یہ بالکل اسٹارٹ اپ, لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ چلیں ہم الحمد للہ ہمارے پاس تو یہ کہ ریسورسز تھی, لیپ ٹاپ تھا, کوئی فون سے آن لائن تھا, ساروں کے پاس انٹرنیٹ کنیکشن تھے, لیکن وہ جو آپ بات کریں کارپینٹر, الیکٹریشین, آپ ان کے پاس تو اتنے ریسورسز نہیں ہیں, تو ان تک آپ کیسے؟ تھوڑی آپ کو, میرے پاس اس ٹائم پہ پریسائزلی فگرز نہیں ہیں, لیکن پاکستانی ریسرچ کے مطابق پاکستان میں جو یوزرز ہیں اسمارٹ فون کے, ان کی تعداد بہت بڑی ہے آؤٹ آف انٹرنیٹ یوزرز. ارزش آپ کے پاس کچھ انفارمیشن اس کے بارے میں آپ شیئر کر سکتے ہیں؟ میں بھول گیا ہوں ایکچولی, میرے پاس کہیں 220 million میں سے ہمارے کچھ 75 million انٹرنیٹ یوزرز تھے لاسٹ جو ہم نے چیک کیا, اب وہ اس سے بھی زیادہ ہوں گے. تو اس لحاظ سے لائک گروئنگ نیشن کے اس لحاظ سے پینٹریشن بہت اچھی ہے. Obviously 100% ہو جاتی ہے ناروے یا سویڈن جیسے ملکوں کی, ان میں 5-5 million لوگ ہیں, تو 220 million تک انٹرنیٹ پہنچانا بھی ایک لائک لوجسٹیکلی ایک چیلنج ہے, انفراسٹرکچر وہ سارا کچھ, پھر obviously کاسٹ بھی ہے, ہر کوئی فون افورڈ نہیں کر سکتا. لیکن اب یہ ہے کہ اربن ایریاز میں پینیٹریشن بہت زیادہ ہے, اور رورل ایریاز میں بھی جہاں جہاں پاپولیشن زیادہ ہے وہاں پر 3G پہنچ چکا ہے, موسٹلی لائک لاسٹ گورنمنٹ تک ہی پہنچ گیا تھا, اور اس میں بھی بہت زیادہ کام ہے. I think penetration wali side pe hum kafi zyada well connected as a nation. دیکھیں اس میں گورنمنٹ بہت اچھے انیشیٹو لے رہی ہے, ابھی جس طرح سے پریزیڈنٹ انیشیٹو آیا تھا, پھر اسی طرح پرائم منسٹر کا آیا تھا کامیاب نوجوان اسکیم آیا تھا, اس میں آپ دیکھیں ڈفرینٹ یہ کورسز آفر کر رہے ہیں کہ جو ابھی اپ کمنگ ہے, جس طرح مشین لرننگ, بگ ڈیٹا اور ڈیٹا سائنس وغیرہ سارا اس سے ریلیٹڈ, تو اس کے اندر ڈیزائن تھنکنگ بھی اگر کہیں انٹروڈیوس ہو جاتا, یا اگر آپ لوگوں کا کوئی گورنمنٹ کے ساتھ کوآرڈینیشن ہو. جی, جس انیبلمنٹ پروگرام پہ ہم کام کر رہے ہیں اس میں انشاءاللہ ہم گورنمنٹ, ڈائسپورا, اپنے لوکل کمیونٹی ساروں کے ساتھ اس کو پلگ ان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور سب سے بڑھ کے انڈسٹری اور گورنمنٹ اس کا ایک خاص ان کا کردار ہوگا اس سارے سلسلے میں. سو اس کا ایک 6 ورٹیکل میں سے جو اسکرین میں نے شیئر کی ہوئی اپنی, اگر آپ اس میں دیکھ سکیں تو اس میں پہلا ورٹیکل ہی ایجوکیشن سسٹم ہے. سو ایجوکیشن سسٹم میں ٹارگیٹ یہی ہے کہ پرائمری ایجوکیشن سے لے کے ہائر ایجوکیشن تک کسی نہ کسی طرح سے ڈیزائن تھنکنگ کو بیچ میں انکارپوریٹ کرا دیا جائے, اور اگر کچھ نہیں, اگر ہم بہت بڑا اسکیل پہ نظام نہیں بدل سکتے, تو ایٹ لیسٹ ٹیچرس, اور چاہے پرائمری کا ٹیچر ہے تو چاہے یونیورسٹی کا ٹیچر ہے, صرف ہمارے ٹرین دا ٹرینر پروگرام کے تھرو صرف ان کو ڈیزائن تھنکنگ کی تھاٹ دینا شروع کر دیں, تاکہ وہ کچھ نہ کچھ تو کنٹریبیوٹ کرنا شروع کریں, اور مین وائل ایچ ای سی کے ساتھ مل کے, ایجوکیشن سسٹم کے ساتھ مل کے, کسی نہ کسی طرح سے ایز اے مائنر سبجیکٹ یا ایز اے سرٹیفکیشن یا ایز اے 1 month کورس کے طور پہ, یا ایون کہ ایک ہفتے کی انٹروڈکٹری ورک شاپ کے طور پہ اس کو ایجوکیشن میں انٹروڈیوس کرایا جائے. سو دیٹ ول بی ون آف دا میجر ایفرٹس جو ہمارا سارا انیبلمنٹ پروگرام کر رہا ہوگا. اچھا ٹھیک شانی بھائی, میں اس میں ایک چیز یہ بھی ایڈ کرنا چاہوں گا, میں تو اپنے اس سے کوشش کر رہا ہوں کسی طرح سے, لیکن مجھے کوئی پلیٹ فارم نہیں مل رہا تھا جس سے میں یہ کوسچن ارائز کر سکوں. اب دیکھیں بڑی یونیورسٹیز جتنی بھی ہیں, اب جس طرح پاکستان کی ٹاپ یونیورسٹیز ہوگی, نسٹ ہوگی, لمز ہوگی, این ای ڈی یونیورسٹی ہوگی, تو
तो उसमें अब ये कि वो लोग अपना कोर्स रिवाइज कर रहे हैं साथ साथ, ठीक है, जैसे जैसे टाइम जा रहा है उनमें डिफरेंट इंट्रोड्यूस कर रहे हैं अपने नए सब्जेक्ट्स जो जो अभी अपकमिंग आपकी नीड्स है. लेकिन जो छोटी यूनिवर्सिटीज हैं और दूसरी जो यूनिवर्सिटीज हैं वो बस यही है कि खाना पूरी कर रहे हैं और वही पुराने ऑब्सोलीट कोर्सेज करवा रहे हैं. अब जिस तरह से आप एग्जांपल एक ले लेंगे, अब जिस तरह से मैंने नस्ट के स्टूडेंट्स भी देखे, मैं बाकी सारे स्टूडेंट्स देखे, अब उनके मेजॉरिटी जो आपके थे प्रोजेक्ट्स थे आपके फाइनल ईयर प्रोजेक्ट्स थे वो थे मशीन लर्निंग से रिलेटेड और वो डिफरेंट डेटा साइंस से रिलेटेड थे. आपके फ्यूचर जो आपके फ्यूचर रिक्वायरमेंट्स थी उन्हीं को डिजाइन थिंकिंग को लेके वो उस पर किया हुआ था उन्होंने. वेदर फोरकास्टिंग थी, डिफरेंट फोरकास्टिंग थी. लेकिन अभी मैं खुद क्योंकि दूसरी यूनिवर्सिटी से था तो उसमें मैं देख रहा था उसमें हमारे फाइनल ईयर प्रोजेक्ट्स क्या थे, एंड्रॉयड एप्लीकेशन बना लो आप, वेबसाइट डिजाइन कर लो आप, एक मैनेजमेंट सिस्टम बना लो. अब उसके अंदर जो है कोर्स रिवाइज करने की काफी जरूरत थी. अब क्योंकि हम तो चलो पास आउट हो गए लेकिन अभी जो आपकी अपकमिंग जनरेशन है अब उसके लिए अगर वही चीज जो हमने अडॉप्ट किया अगर वही चीज वो लोग लेके चलेंगे तो फिर तो कोई नहीं होगा, फिर तो हमारे सॉरी टू से सारे वही गधे ही प्रोड्यूस होंगे. जी जी ऐसे ही है और वो इंशाल्लाह ऐसा नहीं होने देंगे. आप और हम सारे मिलके इसके लिए एफर्ट करेंगे और आहिस्ता आहिस्ता चेंज जो पहले हम कहते थे ना आहिस्ता आहिस्ता तब्दीली आएगी. अब अल्लाह का शुक्र है कि जो आप लोगों की और नई जो जनरेशन आ गई है ना वो जनरेशन उसको हम कहते हैं जेनेटिकली इनोवेटिव जनरेशन, जेनेटिकली इंटेलिजेंट जनरेशन है. सो ये जो जनरेशन आ गई है ना आपके मुल्क में जो कि आपके मुल्क का 62% से ज्यादा होने वाला है, ये जनरेशन अब वो सब सालों नहीं लगने देगी बल्कि ये महीनों और एक आधे साल के अंदर बहुत बड़ी चेंजेस आएगी. तो मैंने अभी ये चैट ग्रुप चैट के अंदर जो है अपना लिंक भी शेयर किया था, आप भी काइंडली वो पूरा तफसील से उसको वीडियो देखिएगा, उसमें ये सारी चीजों को मैंने काफी तफसील से एड्रेस करने की कोशिश की है. जरूर जी इंशाल्लाह. अभी क्योंकि आपने देखा होगा एक एग्जांपल है. हेलो कोरोना वायरस के सूरत में अब उसमें आप देख रहे होंगे कितने बेहतरीन बेहतरीन आपके पास सोल्यूशंस दे रहे हैं और वो सोल्यूशंस भी हम में से ही निकल के आ रहे हैं. अभी किसी ने अगर वेंटिलेटर की कमी थी तो वेंटिलेटर के लिए वो 3D प्रिंटर को यूज करते हुए उसने डिफरेंट वॉल्स बनाए. अब इसी तरह से आपका क्योर निकल के आ रहा है प्लाज्मा की सूरत में. बिल्कुल बिल्कुल तो, ये तो, मैं के हमारा तो इस चीज पे ईमान है कि पाकिस्तानी नेशन बहुत इनोवेटिव है. सिर्फ और सिर्फ उसको एक रास्ता देखने की जरूरत है, उसके बाद फिर ये दीवारें फाड़ के आगे निकलने वाली कौम है. बिल्कुल कहते हैं ना कि हम हर दो नंबर काम में एक नंबर है. नहीं एक नंबर में एक नंबर है, इस तरह आई थिंक इस तरह नहीं एक नंबर में एक नंबर है. जस्ट वन थिंग माइंडसेट पे चेंज करेंगे तो हम एक नंबर में भी एक नंबर हो जाएंगे. नहीं हम ऑलरेडी एक नंबर में भी एक नंबर है. आई थिंक शकूर साहब जस्ट वन थिंग वी हैव टू शेयर द बेस्ट प्रैक्टिसेस. द थिंग इज दैट एब्सोल्युटली मसला सिर्फ ये है कि यहां पर जैसे यूरोप में जो आपके फेडरल गवर्नमेंट है वो सर्टिफिकेट देती है उन लोगों को जो मतलब पढ़ाई जिन्होंने नहीं की हुई लेकिन वो बड़े जबरदस्त है काम करने में. आई थिंक कि जैसे आप कह रहे थे ना कि यूनिवर्सिटीज सिर्फ यूनिवर्सिटीज के ऊपर हमें बेस नहीं करना चाहिए. द थिंग इज दैट कि जितने भी लोग हैं जितनी भी एंटरप्राइजेज हैं वो चाहती हैं रिजल्ट बेस्ड काम और रिजल्ट जो है वो नॉर्मली जरूरी नहीं है कि बड़े बड़े बिग डिप्लोम वाले बंदे रिजल्ट दें. जितने भी वर्कर्स आप एंगेज करते हैं उनको नॉर्मली इंटरनल ट्रेनिंग्स देनी चाहिए, उन्हें इंटरनल फॉर्मेशंस देनी चाहिए, उनको फिडलाइज करना चाहिए, उन्हें एक्सपर्ट बनाना चाहिए. तो मेरे ख्याल से जो शानी कर रहा है वो यही है, ट्रेन द ट्रेनर्स. दिस इज वेरी गुड आई थिंक फॉर द फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान. क्योंकि जो लोग नहीं पढ़ सकते जो पढ़ाई नहीं कर सकते मेरे ख्याल से उन्हें सेकेंड चांस देना चाहिए और वो सेकंड चांस जोन्स है वो मिक्स अप होना चाहिए विद द ट्रेनिंग एंड विद वर्किंग स्किल्स. तो बहुत से लोग आगे साथ अगर आप ये देखें ना अभी मैंने स्लाइड शेयर भी दोबारा की है कि स्टूडेंट्स के लिए डिजाइन थिंकिंग क्या है. इसमें पहला पॉइंट ये है कि फ्यूचर प्रूफिंग
अगर फ्यूचर के आप देखें ना तो कंपनियों ने जो हसन भाई भी अभी बात करें कंपनीज ने आगे से अभी से भी अच्छी कंपनीज अब डिग्री और स्किल नहीं देखती अब ये देखते हैं कि आप इनोवेटिव कितने और वैल्यू कितनी कंट्रीब्यूट कर सकेंगे कंपनी के अंदर स्किल और कितनी मैटर करेगी सॉरी टू इंटरप्ट यू आप मतलब जितने भी बंदे फॉर एग्जांपल मेरे पास यहां पे काम कर रहे हैं यकीन करें कि जिन्होंने एमबीए किए हुए हैं और जिन्होंने सिर्फ ऑब्लिगेटरी स्कूल किया हुआ है वो ज्यादा मतलब मोटिवेट है क्योंकि वो ज्यादा मोटिवेट क्यों है कि जिनके पास डिप्लोमा है वो टर्नओवर बहुत ज्यादा है जिनके पास डिप्लोमा है वो क्या करेगा बाहर के 5 डिप्लोमा है वो एक नौकरी छोड़ के दूसरी नौकरी कर लेगा वो दूसरी नौकरी छोड़ के तीसरी नौकरी कर लेगा लेकिन जिन लोगों के पास फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर डिप्लोमा मिनिमम है उन्हें हम ज्यादा फीडराइज करते हैं और उनकी ट्रेनिंग करते रहते हैं उनको फॉर एग्जाम्पल हर साल उनको ट्रेनिंग सेशन देते हैं जो वो एमबीए के लेवल पर वो उनकी डिग्रीज आ जाती हैं और वो बड़े फिडलाइज रहते हैं एफर्ट्स विल बी नेवर रिकॉग्नाइज्ड इफ देयर इज नॉट रिजल्ट्स आई थिंक व्हाट यू आर डूइंग इट्स गिविंग द रियल रिजल्ट्स बट इट हैव टू बी हाउ टू से एम्प्लॉयड इन पाकिस्तान तो बड़े लोगों को डर होगा कि ये चीज ठीक है ठीक नहीं है वो तो रिजल्ट जब आएंगे सामने देन दे विल नो दैट अभी अगर कॉन्ट्रीब्यूट किया जाएगा इसमें तो ऑफकोर्स नेक्स्ट फ्यूचर बड़ा मतलब जो उनसे ब्राइट होगा लोगों का ब्राइट होगा इंशाल्लाह इंशाल्लाह और गवर्नमेंट को जो उनसे बिल्कुल ऑन पार्ट लेना चाहिए उन्हें चाहिए कि जिन लोगों ने स्टडीज नहीं की हुई उनको मतलब जो उनसे वो फेडरल सर्टिफिकेट्स देने चाहिए जब वो काम करें और जहां पर काम करें वो मतलब रिकॉग्नाइज्ड हो गवर्नमेंट से ऐसी नहीं कि मतलब फजूल सी कंपनीज में उनका प्रॉफिट लिया जा रहा है So I think this what we have to work with the government it will be great really it was very constructive I will just tell you there will be a thousand of questions normal it's a new thing for Pakistan level but it's a thing which are working from 50 years in Europe I think that we are late and we have to pass them inshallah ये परफेक्ट थैंक यू सो मच फॉर फीडबैक सी आई थिंक काफी अच्छा कंस्ट्रक्टिव सेशन हो गया बड़ा हम लंबा भी चल लेंगे तो अब बस हम इस सेक्शन को रैप अप करते हैं और हम जो है आपको ब्रेकआउट रूम्स में इनवाइट करें तो जो अभी जाना चाहता है वो चला जाए जो रुक के दो चार नए दोस्तों को मिलना चाहता है वो ब्रेकआउट रूम में जा सकता है वो हम 10 मिनट बाद जो है वहां से कॉल क्लोज कर देंगे तो थैंक यू सो मच आई विल स्टार्ट थैंक यू वेरी मच एवरीवन अर्जेश आपका बहुत बहुत शुक्रिया और ऑल द बेस्ट आपके बाकी सारे प्रोग्राम के लिए भी यू आर डूइंग ग्रेट और मैं आपकी जगह जगह तारीफें कर रहा हूँ कि यार इतना यंग लड़का यू आर एन एग्जांपल ऑफ पाकिस्तानी फ्यूचर सो ऑल द बेस्ट थैंक यू वेरी मच एवरीवन यू कैन रीच आउट टू मी थ्रू माय वेबसाइट और यू कैन एक्चुअली ईमेल मी एज वेल मैं दोबारा से लिंक शेयर कर लेता हूँ एक दफ़ा info@guddushani.com पे आप ईमेल कर सकते हैं काइंडली रीच आउट with your great ideas. Thank you very much for your time. Allah Hafiz. Hi everyone. Aap bol sakte hain I think hum 5 ek breakout room mein.